अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम अपने लेसन्स का इस्लामी क्रैश कोर्स के लेसन्स का 15वां चैप्टर शुरू करेंगे इंशाल्लाह। 15th चैप्टर। इससे पहले के चैप्टर को मैंने गलती से 15 नंबर बोल दिया था, 15 चैप्टर है बोल के, मगर वो 14 नंबर था, 14 चैप्टर था इससे पहले का, और ये 15वां चैप्टर है। और अभी हमारी जो गुफ्तगू जो चल रही थी इतने से 14 चैप्टर में, बहुत ज़्यादा तफसील के साथ गुफ्तगू, मंतकी और लॉजिकल चल रही थी। तो उसकी वजह ये थी कि वो टॉपिक वैसे थे, अल्लाह के वजूद को साबित करने के लिए, साइंसी तरीके से, लॉजिकल तरीके से साबित करने के लिए इतना ज़्यादा ज़रूरी था कि मैं लॉजिकली और इतनी बहस करूं। अब इंशाल्लाह जो है मैं ज़्यादा फास्ट तरीके से अपने चैप्टर करूंगा, क्यों तो अभी अपने दर्स बहुत बाकी है। क्यों तो ये जो किताब मैंने इस्लाम के तालीम की मुसलमान नौजवानों के लिए, ख़ास तौर से आजकल के ज़माने के जदीद दौर के मॉडर्न नौजवानों के लिए, इस्लाम के मैंने जो किताब लिखी थी दुबई में, वो तकरीबन 200 पेज की है ये किताब। तो असल में ये 200 पेज की है, और इसमें से सिर्फ अभी देखो 30 पेज हुए सिर्फ हमारी जो एक्सप्लेनेशन के, बाकी कितने पेज बाकी है। तो इतने पेज के वास्ते अगर मैं ऐसे करूं तो ज्यादा दर्स हो जाएंगे, चैप्टर हो जाएंगे। इसीलिए मैंने ये तरीका भी ये निकाला है कि मैं इसमें से पढ़ता जाऊंगा। पहले ये करता था मैं कि किताब में के दर्स को पॉइंट लिख के एक्सप्लेनेशन करता था, ज्यादा एक्सप्लेनेशन किया मैंने, साइंसी किया, लॉजिकल किया। खुसूसन इसलिए किया अल्लाह का वजूद साबित करने के लिए कि जब तक अल्लाह के वजूद का यकीन दिल में ना हो तो इस्लामी स्टडी, कुरान की स्टडी, हदीस की स्टडी करने का कोई मतलब नहीं होता है, किसी भी मजहब का नहीं होता है। अगर आपके दिल में अल्लाह का वजूद के बारे में शकूक है, शुबहात है, तो वो फिर अपने खुश दिली से इस मजहब की स्टडी नहीं कर सकता। इसलिए वो साबित करने के लिए, और आज के दौर में, जदीद दौर में, मॉडर्न साइंसी दौर में, लोगों के, नौजवानों के दिलों में अल्लाह के ताल्लुक से शुकूक शुबहात पैदा हो चुके हैं। पहले ज़माने में ऐसा नहीं था। पहले ज़माने में अल्लाह का वजूद का इनकार कोई नहीं करता था। हर एक काफिर, मुस्लिम, मुशरिक सब मानते थे कि अल्लाह है, कायनात में है, और उसके आगे फिर वो स्टडी करते थे, दीन की उनके मालूमात अपने अपने मजहबों की करते थे। मगर आजकल के जदीद दौर में कुफ्र और इल्हाद, जिसको जो बोलते हैं अथेइज्म, बहुत ज़्यादा फैल गया है, मुसलमानों में भी, अरबों में भी, और मुसलमानों की हर कौम में भी, अरबों में भी, तुर्कों में भी, सब में भी फैल गया। तो इसलिए ये मुस्लिम नौजवानों के दिल में से कुफ्र और अथेइज्म निकालने के लिए मैंने ये 14 चैप्टर में अच्छा खासा एक्सप्लेन किया और लॉजिक से साबित किया। जो मैथमेटिक के अंदर जो एक क्वांटिटी है जिसको इन्फिनिटी बोलते, मैथमेटिक के अंदर है, फिजिक्स में है, और साइंस में मानी जाती है। इन्फिनिटी एक ऐसी चीज है जो लामहदूद होती है, जिसका कोई हद नहीं, और लॉजिकली इन्फिनिटी एक ही पॉसिबल है, दो इन्फिनिटी नहीं रहती, ये भी साबित किया था। इसलिए हमारा जो कायनात बनाने वाला है, जिसने पूरी कायनात बनाई है, कायनात की वसत के बारे में बताया, रोशनी, ग्रेविटी और हर चीज, एनर्जीज के बारे में मैंने इसलिए एक्सप्लेन किया। और ये जो कायनात के अंदर जो बड़े बड़े गैलेक्सीज है, सितारे हैं, सूरज से भी हजारों गुना बड़े हैं। हमारा सूरज जमीन से 13 लाख गुना बड़ा है, वॉल्यूम के अंदर हमारे जमीन से 13 लाख गुना ज्यादा बड़ा है, और सूरज से भी हजारों गुना बड़े सितारे हैं। तो उन सितारों के सामने हमारी जमीन तो धूल है, धूल का एक जर्रा है। मैंने इसलिए बताया ये सारे कि ये सब कायनात की जो वसत है, जो आजकल की जदीद साइंस से पता चला, जदीद कॉस्मोलॉजी से आज के जमाने में पता चला, पहले नहीं मालूम था। आजकल जदीद इक्विपमेंट, आलात, दूरबीनें, और इससे डिटेक्ट किया करके ये आजकल के कॉस्मोलॉजिस्ट ने, साइंसदानों ने, फिजिक्सियन ने ये सब मालूम किया हुआ है। तो इसके बाद जो साइंटिस्ट है, जो मॉडर्न साइंटिस्ट है यूरोप और अमेरिका के, वो इस बात के कायल है कि इसका बनाने वाला कोई है, कोई ना कोई है। साइंस जो जो मॉडर्न साइंस है, वो इस बात का डिनाई नहीं कर सकती कि इसका बनाने वाला कोई है क्या नहीं है। इसका डिनाई नहीं कर सकती साइंस। साइंस ये नहीं बोल सकती कि कायनात का बनाने वाला कोई नहीं है। लॉजिक है, साइंस के अंदर जो लॉजिक है वो ये बात का डिनाई नहीं करती कि कायनात का बनाने वाला कोई है, इसका डिनाई नहीं करती। इसलिए बड़े बड़े साइंटिस्ट है, जो अच्छे अक्लमंद साइंटिस्ट है, तो वो ये मानते हैं कि इसका बनाने वाला है। इसके बाद में आपको बताया कि मैंने यूरोप के अंदर कई थेरियां पेश हुई, कायनात कैसे बनी, क्या बनी, बहुत सारी थेरियां पेश हुई, और मजहबी थेरियां भी बहुत पेश हुई बाद में। 1780 के बाद, 1810 में, 1820 के बाद, और उनके अंदर यूरोप में मजहबी इनकलाब भी आया। उन्होंने मजहब के अंदर बहुत सारा सोचा, पैनथेइज्म है, पैनेंथेइज्म है, डेइज्म है, थियोसोफी है, ये ऐसी थेरियां बहुत निकली जो ये मानते थे कि कोई है बनाने वाला।
अच्छा, दूसरी बात ये, हम इस नतीजे पे पहुंचे, हमने सब कायनात के अंदर इवोल्यूशन के अंदर देखा, थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन के थ्रू भी हमने देखा कि किस तरह जमीन दुनिया में जिंदगी पैदा हुई, जानदार डेवलप हुए और कैसा कैसा बढ़े, और उसके अंदर क्या क्या हैरत अंगेज चीजें हैं, वो भी मैंने बताया। ये सब बताने के बाद हम अब मैंने ये तरीका निकाला है कि ये किताब को जल्दी आपके सामने खत्म करने के लिए मैं ये करूंगा कि अभी पहले ये सब पॉइंट निकाल के, इसमें से पॉइंट निकाल के उसके ऊपर डिस्कस नहीं करूंगा, बल्कि एक एक पेज इसका पढ़ूंगा। एक एक पेज पढ़ने के बाद आपको सामने इसके अंदर एक्सप्लेन करूंगा ताकि जल्दी हो जाए। और आज के चैप्टर में मैं थोड़ा सा समराइज करूंगा और फिर अपने जो इस्लाम की स्टडी के ऊपर आ जाते हैं। आज से इंशाल्लाह अपना इस्लाम की स्टडी पे डायरेक्ट चैप्टर शुरू हो जाएंगे। और आज से शुरू करूंगा। मैं जो अभी समराइज करने के लिए टॉपिक लिया हूं, तकदीर के बारे में मैंने इससे पहले बताया था कि तकदीर, नसीब और किस्मत ये क्या है। इसके बारे में जो आम मशहूर है, अवाम में, लोगों में जो मशहूर है, और वो ये है कि जो तकदीर है वो पहले से लिखी हुई है। तकदीर का अल्लाह ताला जानने वाला है, और हर इंसान की, हर पूरी कायनात की तकदीर उसकी पैदाइश से पहले से अल्लाह को मालूम है, और ये लिखी हुई है, ऐसा है। तो अब लोगों के दिल में ये शक पैदा होता, बहुत से आजकल के जदीद जमाने के लोग ये ऑब्जेक्शन ले सकते कि जब ये पहले से लिखा हुआ है, हमारी तकदीर में अच्छा होना, बुरा होना, या हमने कोई अच्छा काम करना या हमने कोई बुरा काम करना, कोई जुर्म करना, अगर वो पहले से लिखा हुआ है तो उसमें हमारा क्या कसूर है। इसके बारे में भी मैंने पिछले चैप्टर में अच्छा खासा एक्सप्लेन कर दिया। आज खाली समराइज करके गुजर जाऊंगा। इसकी मिसाल मैंने दिया था वीडियो गेम की। पहले जमाने में टीवी के ऊपर गेम खेलते थे, कैसेट आता था, उसको लगाते थे, और बाद में हाथ में एक जॉयस्टिक होती थी, हम लोग उससे कार रेसिंग खेलते थे। पहले जमाने में कार रेसिंग के ही गेम थे, वो भी ऐसे तस्वीर के जैसे बने हुए थे, बहुत खूबसूरत नहीं रहते थे, खाली एक नुक्ते रहते थे जो ऐसा ऐसा रोड पे से चलते थे। उसके बाद वो बहुत डेवलप हुए, वीडियो गेम डेवलप हुए, और उसमें क्रिकेट के गेम आ गए, उसमें वॉलीबॉल आ गए, फुटबॉल आ गए, और कार रेसिंग का नीड फॉर स्पीड बोल के आ गया, और GTA वाइस सिटी बोल के आ गया जो माफिया का गेम था। उसके बाद फाइटिंग के आ गए, जंग के आ गए, खजाने लूटने के आ गए, और रेसिंग के आ गए, बहुत सारे गेम आ गए। और आजकल तो इतने लेटेस्ट हो गए कि आज एंड्रॉयड फोन के ऊपर लोग गेम खेल रहे हैं, और हर किस्म के गेम खेल रहे हैं। और उसके अंदर ये होता है गेमों में कि वो गेम जो है, कोई लिखने वाले, कोई प्रोग्रामर जो बनाते हैं वो एप्लीकेशन, वो उसके बारे में पूरा स्क्रिप्ट लिखते हैं पहले, उसके बारे में पूरा लिखते हैं। और वो गेम आजकल तो कई कई जीबी के आ गए, 4 GB, 5 GB, 3 GB, ऐसे गेम आ गए जो कंप्यूटर में इंस्टॉल कर रहे हैं, लैपटॉप पे इंस्टॉल कर रहे हैं, एंड्रॉयड पे खेल रहे हैं। तो आजकल वो गेम के अंदर ऐसा होता है कि वो जब गेम हम देखते हैं खेलते, जैसे नीड फॉर स्पीड है, कार चलाने का है, तो हम उसमें कार सेलेक्ट कर सकते हैं, कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, रोड सेलेक्ट कर सकते हैं, और इन्वायरमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं, शहर में चलाना है कि गाँव में चलाना है, अकेला कार चलाना है कि टूर्नामेंट में चलाना है बहुत सारी कारों के साथ, ये सब सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम देख भी सकते हैं अपने आप को कि हम कार के विंड स्क्रीन में से देख रहे हैं कि हम बाहर से कार को हमारी देख रहे हैं ऊपर से, ये सब सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम कार चलाते हैं, वो मुख्तलिफ किस्म के रास्ते, जंगल, सिटी, गलियां सब आती है उसके अंदर, सामने से कारें आती है, हर्डल आती है, सब आती है। हम अपनी स्किल से उसको कार चला सकते हैं और जीत सकते हैं। जो भी ज्यादा से ज्यादा स्किल से खेलेंगे वो हर गेम, जितने वीडियो गेम है सब जीत सकते हैं। मगर हम उसमें देखते हैं कि अगर हम हमारी स्किल से नहीं खेले तो हम हार जाते। जब हम गेम हार जाते, हम जब देखते कि हार जाते, या सामने वाले फाइटिंग करते रहते, या गोलियां चलाने AK-47 लेके जब हम गोली चलाते, दुश्मनों को मारते, उस वक्त भी हम देखते कि हम अगर अपनी स्किल से मारे तो सामने वाला गिर जाता, मर जाता, उसका खून निकल जाता, हाँ, वो अपने आप को धमाके से उड़ा लेता। ये सब हम चीजें देखते। अगर हम गलती करें तो हमारा क्या हशर होता वो भी नजर आता वो गेम में, स्क्रीन के ऊपर। और अगर हम जीत जाते, जैसे कार चला रहे हैं, जीत रहे हैं, तो हमारे लिए लोग खुशियां करते, चीयरिंग करते, आतिशबाजी होती, फायरवर्क्स होते, हम देखते कि हम जीत गए, फिर हमको ट्रॉफी मिलती। ये सब बातें वो गेम में पहले से लिखी हुई रहती, वो जो स्क्रिप्ट रहती उसकी पहले से लिखी हुई रहती। और कोई खेलने वाला ये नहीं बोल सकता, ये गेम खेलने वाला ये तो सब पहले से लिखा हुआ है, हारना जीतना, हारने के बाद क्या होगा, जीतने के बाद क्या होगा, पूरे मंजर, पूरे सीन्स लिखे हुए हैं, फिर हम क्यों खेले। नहीं, इसलिए नहीं कि आपकी स्किल पे है, वो गेम तो बनाया है पहले से, हर चीज लिखी हुई है, आपका अच्छाई बुराई सब लिखी रहती है उसके अंदर, मगर गेम अपनी स्किल पे रहता प्लेयर के। वैसे ही दुनिया की जो किस्मत है, कायनात की जो किस्मत है, इंसानों की जो किस्मत है, अल्लाह को मालूम है, पहले से सब लिखा है, मगर वो अपने इंसानों की स्किल पे रखा है। अल्लाह ताला ने इंसान को फ्री विल दिया है, फ्री विल दिया है, इरादा से काम करने की, सोच समझ के करने का उसके अंदर क्वालिटी दिया है। तो इंसान अपनी स्किल से जीत सकता, सही रास्ते पे चल सकता। इंसान जो है अपनी स्किल से अगर दुनिया में रहे तो सही रास्ते पे पहुंचेगा, अगर अपनी खराब स्किल दिखाए तो गलत रास्ते पे पहुंचेगा। दुनिया के अंदर अल्लाह ने इंसान की हिदायत का भी इंतजाम किया हुआ है, सही गाइडेंस का भी किया है, और शैतान भी है दुनिया में,
जो इंसान को गुमराह करने के लिए भी एक उसका प्रोग्राम है, प्रोग्राम पूरा चल रहा है। जैसा पहले आपको एक्सप्लेन कर दिया मैंने कि शैतान का भी एक इंसान को, इंसानियत को गुमराह करने का एक प्रोग्राम है, और इंसान को भी अल्लाह ताला ने हिदायत देने के लिए भी एक प्रोग्राम बनाया है। अब यहाँ पे दुनिया में अल्लाह ताला ने इंसानों की इम्तिहान का ये वक्त रखा है, और ये जो है उसका एक टेस्ट है, एग्जामिनेशन है। अब वो अपनी स्किल से सही रास्ता, अल्लाह की कायनात को देख के, पूरी वसत को देख के, ये जो एनर्जीज को देखकर, अगर वो अल्लाह ताला की वहदानियत को मानते, अल्लाह को एक मानता है, तो जैसा मैंने साबित किया लॉजिक से कि इन्फिनिटी दो नहीं रहती, इन्फिनिटी एक ही पॉसिबल है, वैसा अल्लाह ताला तो इस कायनात को बनाने वाला है, बहुत बड़ा है, जो कायनात इतनी बड़ी है, तो अल्लाह ताला तो इन्फिनिटी है, अल्लाह इन्फिनिटी है, इतना बड़ा है, इसमें हर किस्म की ताकतें, काबिलियतें, क़ुव्वतें उसके अंदर मौजूद है, सब पॉजिटिव क़ुव्वतें, उसमें निगेटिव कोई बात नहीं है, निगेटिव क्वालिटी अल्लाह में है ही नहीं, सब पॉजिटिव है। तो इतनी काबिलियत, इतनी बड़ी, इतनी वसत का, इतना बड़ा अल्लाह ताला इन्फिनिटी है। अब इन्फिनिटी जो है तो वो एक ही रहती, अल्लाह ताला का जो है इन्फिनिटी जब एक ही पॉसिबल है, तो अल्लाह ताला भी एक ही है, एक ही पॉसिबल है, दो अल्लाह नहीं हो सकते। तो ये भी हो गया। तो अल्लाह ताला ने जब इंतजाम किया है इंसान की गाइडेंस का, और वो अगर इतनी स्किल से इंसान को फ्री विल भी दी है, तो स्किल से अगर वो सही रास्ते पे जाएगा, अल्लाह की हिदायत पे जाएगा, तो जन्नत में जाएगा, जीत जाएगा। और अगर अपने खराब स्किल से अगर मुशाहिदा, खराब मुश्किल का मुजाहरा करेगा, तो शैतान के हिदायत में जाएगा और गुमराह होगा, दोज़ख में जाएगा। यहाँ तक कि मैंने इसके शॉर्ट में बता दिया। अब आगे के पेज पे चलते हैं अपने पास, कि खुदा ने जो मखलूक बनाई है, खुदा ने जो मखलूक बनाई है उसके अंदर हर किस्म की चीज़ें हैं, एनर्जी है, लाइट है, और हरारत है, हीट जिसको बोलते हैं, मटेरियल है, पार्टिकल्स है, प्लाज्मा है, ये जितनी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है, कॉस्मिक बैकग्राउंड रेडिएशन है, पूरी कायनात है। कायनात की हर चीज जो है अल्लाह की मखलूक है। मखलूक यानी क्रिएशन, अल्लाह की क्रिएशन है ये सारी चीजें। लाइट भी उसकी क्रिएशन है, एनर्जी भी उसकी क्रिएशन है, मैग्नेटिज्म भी उसकी क्रिएशन है। ये सारी चीजें अल्लाह ने बनाई है, और उसमें ऐसी ऐसी चीजें बनाई अल्लाह ताला ने इंसान के आसानी के लिए, कि वो एक दूसरे में कन्वर्ट हो सकती, एक दूसरे में चेंज हो सकती। जैसा कि केमिकल है, मेटल्स है, हम उसको एक दूसरे में कन्वर्ट करके दूसरे केमिकल और दूसरे चीजें बना सकते, दूसरे प्रोडक्ट बना सकते। उसके अंदर वो खुसूसियत है। अल्लाह ताला ने जो यहाँ पे मटेरियल दिया है, बनाया है, जमीन में है, कायनात में जो मटेरियल मौजूद है, उसके अंदर ये क्वालिटी है कि वो एक दूसरे में आसानी से कन्वर्ट होती है, और एक नई चीजें बनती जो इंसान के फायदे की है। हम जो भी चीजें बनाते, दूसरी चीज से बनाते, और वो हमारे फायदे के लिए काम आती। ऐसी चीजें अगर वो क्वालिटी, वो चीजों में, जमीन के मटेरियल में अगर ये क्वालिटी नहीं होती कि वो बन नहीं सकती, तो हम कहाँ से बना सकते थे। आजकल मशीनरी, केमिकल, दवाएं, और जो भी चीजें हमारे काम की, हथियार, एटम, न्यूक्लियर पावर, ये सारी चीजें बन सकती थी, वो मटेरियल में वो क्वालिटी थी, इसलिए हमने बनाई। तो ये भी अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ा एहसान है कि उसने हमको ऐसी चीजें दी। पिछले चैप्टर में मैं जिक्र करते करते ये बता रहा था कि अल्लाह के जो हमारे पे एहसान है, कैसी कैसी चीजें दी उसने। रबर है, पेट्रोलियम है, और गैसें हैं, केमिकल है, सारे हमारे फायदे के लिए है। एक चीज बताते बताते मैं रह गया कि ऑक्सीजन जो दुनिया में है, जो जमीन पर है, जिसमें हम सांस ले रहे, पूरी जिंदगी गुजार रहे, इंसान जो है वो सांस लेके ऑक्सीजन में बचपन से लेके तो मरने तक, अंदाजा पकड़ लेंगे 100 साल तक, 50 साल, 60 साल, 70 साल, 80 साल, 100 साल तक इंसान वो सांस ले रहे, जिंदा रह रहे, खा रहे, पी रहे, दुनिया में घूम रहे, फिर रहे, ऐश कर रहे। ये सब अल्लाह ताला ने उनको मौका दिया है कि ये कायनात को देखो, अपने आप को देखो, वसत को देखो, और अल्लाह को पहचानो। ये इस्लाम का एक बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है कि इस्लाम का ये दावा है, कुरान का ये दावा है, अल्लाह का ये दावा है कि जाओ तुम देखो, कायनात को देखो, अपने जिस्म को देखो, चीजों को देखो, हर चीज को देखो, तारों सितारों को देखो, और फिर बाद में अल्लाह को पहचानो। और ये इस्लाम का दावा है। बाकी दुनिया के किसी मजहब का ये दावा नहीं है, किसी भी मजहब का, जो 3 है, 3,500 है, 4,000 है, जितने भी मजहब दुनिया में है, किसी मजहब का, किसी मजहबी किताब का ये दावा नहीं है कि तुम जाओ, परखो और देखो, और बाद में हमारी बात मानो। सारे लोगों को, दूसरे मजहब के लोगों को, बहुत सारे लोगों को इस बात का डर है, और वो लोग अपने फॉलोअर्स को ये बोलते कि तुम ये इनकी किताब मत पढ़ो, उनकी बात मत सुनो, उनके बयान मत सुनो, उनकी मजलिस में मत जाओ। क्यों? उनको मालूम है कि वो वहां जाएंगे तो उनको सच्चाई का पता चल जाएगा, इसलिए अपने लोगों को रोकते कि ये किताब नहीं पढ़ना तुमने, इनकी किताब मत पढ़ो, उनका लिखावा मत पढ़ो, उनकी बात मत सुनो। और इसलिए बोलते हो कि उनको डर है, उनके दिल में डर है कि वो कहीं सही रास्ते पे ना आ जाए, इसलिए रोकते। और इस्लाम कभी नहीं रोकता। इस्लाम का तो दावा है पहले दिन से, आज से 1440 साल पहले कुरान में कहा गया है कि जाओ देखो, घूमो फिरो, सैर करो, और कायनात को देखो, अपने जिस्म को देखो, हर चीज को देखो, और फिर अल्लाह को मानो। ये इस्लाम का दावा है। ये इस्लाम के हक होने का सबसे बड़ा सबूत है कि इस्लाम ने लोगों को चैलेंज किया है कि जाओ देखो,
और तो ये हो गया। और दूसरी बात मैं बता रहा था कि अल्लाह की जो नेमतें हैं, जो पेट्रोलियम है, केमिकल है, मेटल्स है, हम मेटल को कैसे एक दूसरे में कन्वर्ट कर सकते हैं। एक मेटल है, वो उसके अंदर दूसरा मेटल मिला है तो अलॉय बन जाता। अलॉय की जो कैरेक्टरिस्टिक कितने अच्छे रहते, हालांकि वो कोई केमिकल चेंज नहीं होता, हम कोई केमिकल से नया कंपाउंड नहीं बनाते, कोई मुरक्कब नहीं बनाते। एक धात है, उसके अंदर कुछ चीज मिला, जैसे लोहा है। लोहा के जो उसके अंदर जो खासियत है, उसके अंदर अगर थोड़े से कुछ दूसरी चीजें मिला दी जाए, कार्बन है या और कुछ चीज है, उसमें अगर मिला दी जाए तो वो स्टेनलेस स्टील बन जाता। और उसकी खासियत कितनी अच्छी है कि मेडिकल फील्ड में इस्तेमाल हो रहा, खाने पीने के बर्तनों में इस्तेमाल हो रहा, मशीनरी में इस्तेमाल हो रहा। और उसकी खास बात यह है कि वो मजबूत भी है, चमकदार है, जंग नहीं आता और पायदार है। ये एक मामूली सी तब्दीली लोहे में हो जाती, ये थोड़ा से दूसरे अनासर और दूसरे एलिमेंट उसके अंदर मिक्स करने की वजह से थोड़ा सा परसेंटेज। तो ये अल्लाह ताला की कुदरत है, उसने रखी है। ऑक्सीजन की मैं बात कर रहा था कि दुनिया में जो ऑक्सीजन है वो हम सांस ले रहे, उसका एहसास लोगों को अभी तक नहीं था, अभी तक उसका एहसास नहीं था। तो उसका वो कितनी कीमती चीज है, अल्लाह ताला ने हमको जो ये ऑक्सीजन दी है, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। वो कैसा पता चला? ये जो नई बीमारी आई थी, कोरोना कोरोना वायरस, कोविड 19 जिसको बोलते, जब लोगों को पता चला कि ये ऑक्सीजन की क्या अहमियत है, उस वक्त पता चला जब उनके मरीज जो बीमार जब दवाखानों में शरीक हो गए, जिनको ऑक्सीजन की जरूरत पड़ने लगी। अब जब ऑक्सीजन की जरूरत पड़ने लगी तो वो सिलेंडर खरीदने लगे, सिलेंडर ब्लैक में मिलने लगे। इतने पेशेंट हो गए, इतने मरीज हो गए कि ऑक्सीजन के सिलेंडर नहीं मिलते थे, तो सिलेंडर ब्लैक मार्केट से लाना पड़े। जो सिलेंडरों की कीमत कुछ थी, वो कई हजार में मिलने लगी, 4,000, 5,000, 6,000, 50,000 तक में लोगों ने सिलेंडर खरीदे ऑक्सीजन के और लगाए अपने पेशेंट के लिए। और वो सिलेंडर सिर्फ एक दिन चलता था, 24 घंटे के लिए चलता था, 8 या 12 घंटे के लिए चलता था। उतने कम टाइम के लिए तुमको इतने हजारों रुपया खर्चा करना पड़े। जब लोगों को पता चला कि ऑक्सीजन क्या कितनी अहम चीज है, और हम सारी जिंदगी जो ऑक्सीजन सूंघते रहे और सांस लेते रहे और अल्लाह को नहीं पहचाने, तो ये भी अल्लाह की एक निशानी। अल्लाह ने अपनी निशानियां देखने के लिए दुनिया में चीजें रखी है। अल्लाह ताला जो भी काम करता है दुनिया में, उसके पीछे मल्टीटास्किंग होती है। मल्टीटास्किंग का मतलब एक काम के अंदर कई कई काम होते हैं, खाली एक काम नहीं रहता उसमें, बल्कि कई कई दूसरे फायदे निकलते, कई कई काम होते हैं। एक तीर से कई शिकार जिसको बोलते हैं, एक तीर से दो शिकार करना, ये ऐसा अल्लाह का काम रहता है कि उसको मल्टीटास्किंग हर काम में। ये कोरोना की वबा निकली, उसमें भी कई चीजें निकली उसके अंदर से, खाली एक चीज नहीं निकली, बल्कि कई निशानियां अल्लाह ने दिखाई। अल्लाह ताला जो भी काम करता है वो हर चीज इंसान की इबरत के लिए है। अल्लाह ताला ने कह दिया है कुरान शरीफ के अंदर, सूरह फुसिलत के अंदर, कि मैं तुमको अपनी निशानियां दिखाऊंगा, तुम्हारे अपनी जात में, अतराफ में, आसमान में, हर जगह तुमको अपनी निशानियां दिखाऊंगा और तुम मान जाएंगे। मरने से पहले तुमको सब दिखा दूंगा, मैं अपनी पूरी गाइडेंस, पूरी हर चीज दिखा दूंगा। उसके बाद तुम्हारे पे छोड़ूंगा कि तुम फैसला अपना हिदायत की तरफ आने का करते या शैतान की तरफ जाने का करते। तो ये भी हो गया। उसके बाद अल्लाह ताला के बारे में मैं बता रहा था कि अल्लाह ताला जो है मौजूद है, और उसने उसके अंदर इतनी क्वालिटी है, उसकी इतनी, उसके पास इतने पावर्स है, और इतने उसके पास रिसोर्सेस है, और उसके पास हर चीज अच्छी क्वालिटी है, बहुत ज्यादा है, हर चीज दे सकता, सब कर सकता। इसलिए अल्लाह ताला ने कायनात बनाई है, पूरी कायनात बनाई है। इसलिए बनाई है कायनात अल्लाह ने कि उसके पास है, वो कर सकता, उसके पास पावर है, और उसके पास उसके खजाने खत्म होने वाले नहीं है, लामहदूद है अल्लाह के पास हर चीज। तो जब उसके पास इतना कुछ है, और तो वो उसने इतनी बड़ी कायनात बनाई। इतनी बड़ी कायनात इसलिए बनाई कि जब इतना सब होने के बावजूद भी अगर अल्लाह कुछ नहीं करता, अल्लाह है मगर वो कुछ नहीं, उसके पास हर चीज मौजूद है, कायनात में हर चीज कर सकता, हर किस्म की पावर उसके पास है, कर सकता, अलमाइटी है, और उसके पास हर चीज के रिसोर्सेस है। तो उसके बाद अगर वो कुछ नहीं करे तो ये एक निगेटिव क्वालिटी होगी, खाली बैठना, आयदी बैठना, अलसी जिसको बोलते हैं, लेजी बैठना, और कंजूसी। ये नेगेटिव क्वालिटीज है जो अल्लाह में नहीं है। अल्लाह के पास जब उसकी हर चीज है, हर चीज की कुदरत है, करने की ताकत है, तो उसने किया, उसने ये पूरी कायनात बनाई। कायनात बनाने के बाद पूरी मखलूक बनाई, जिसको अपन मखलूक बोलते हैं, जब क्रिएशन, ये पूरी क्रिएशन बना दी। अब ये क्रिएशन है और अल्लाह है, इसका मतलब ये है कि ये जो क्रिएशन है सॉरी, अच्छा, ये जो क्रिएशन है अल्लाह की, अल्लाह मौजूद है और क्रिएशन है, इसका मतलब ये पूरी कायनात का, क्रिएशन का एक वाहिद वारिस वारिस अल्लाह है। ये क्रिएशन का अल्लाह के सिवा कोई नहीं है। इसका जो वारिस है, इसका जो जो भी उसका देखने वाला है, सिर्फ अल्लाह है, इसका मालिक अल्लाह है। तो जब इसका पूरी क्रिएशन का मालिक अल्लाह है, इसका वारिस अल्लाह है, इसका जो जिम्मेदार अल्लाह है, तो अल्लाह ने फिर ये अपनी क्रिएशन की, अल्लाह के अंदर जो अच्छी क्वालिटी, पॉजिटिव क्वालिटी की वजह से वो उसकी हमदर्दी और उसकी भलाई के लिए भी काम किया है। जब पूरी कायनात तैयार हो गई, पूरी क्रिएशन तैयार हो गई, रोशनियाँ, लाइट, ग्रेविटी और हर चीज़ अल्लाह ने जब बनाई, उसके बाद जब ज़मीन के ऊपर, जो ज़मीन जो है कुर्रा है, इसके ऊपर जब इंसान बनाए, लाइफ बनाई, इंसान बनाए, तो इंसान को अक्ल है, इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। जितनी मखलूक है,
ये जो पूरी कायनात में, पूरी जो उसमें अल्लाह की जो क्रिएशन है, ये पार्टिकल, ये एनर्जी, ये लाइट, और ये जिसको नूर बोलते हैं, लाइट, ये मैग्नेटिज्म, ग्रेविटी, ये सब अल्लाह की क्रिएशन है, अल्लाह की मखलूक है। वो सब मखलूक के अंदर जमीन पे जो मखलूक है, बाकी जानवर है, कीड़े मकोड़े हैं, बैक्टीरिया है, लाखों हजारों, उसमें इंसान भी एक मखलूक है, इंसान भी एक उस क्रिएशन है। मगर ये सब क्रिएशन के अंदर सबसे ज्यादा आला दर्जे की जो क्रिएशन है, जिसको अशरफुल मखलूक़ात कहते हैं, अशरफुल मखलूक़ात जो मशहूर है इंसान के बारे में, वो इसीलिए है कि इंसान सबसे अशरफ मखलूक है। सबसे अशरफ का मतलब है सबसे हाई पावर की, सबसे आला दर्जे की मखलूक इंसान है। क्यों? तो अल्लाह ताला ने उसको दिमाग दिया है, अकल दिया है और सोचने का चांस दिया है। और अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में फरमाया है कि मैं इसको अपना खलीफा बनाऊंगा। बाकी किसी के बारे में नहीं फरमाया अल्लाह ताला ने, मगर कुरान में इंसान के बारे में फरमाया कि मैं इसको अपना खलीफा बनाऊंगा, दुनिया में, जमीन पे इसको अपना खलीफा बनाऊंगा। खलीफा का मतलब है अपना जो है तो रिप्रेजेंटेटिव, अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाऊंगा जमीन पे। ये अल्लाह ताला ने कहा। इंसान जो है तो अल्लाह का खलीफा है। अल्लाह, इंसान के अलावा कोई अल्लाह का खलीफा नहीं है। इसीलिए इंसान को अशरफुल मखलूक़ात कहते हैं। सबसे ज्यादा अशरफ मखलूक इंसान है। लाइट से भी ज्यादा, रोशनी से भी ज्यादा, ग्रेविटी से ज्यादा, मैग्नेटिज्म से भी ज्यादा, पार्टिकल्स और एनर्जीज, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बैकग्राउंड रेडिएशन, सबसे ज्यादा अशरफ मखलूक इंसान है। तो इंसान भी बनाया। इंसान बनाने के बाद जब अल्लाह ताला ने बनाया, तो इंसान जब दुनिया में रह रहे, जमीन पे है, तो उनके साथ उनके मामलात भी हो रहे, एक दूसरे के साथ ताल्लुकात है, रहना है, खाना पीना है, और सोसाइटी है, उसके अंदर उनके अच्छे मामलात भी हो रहे, एक दूसरे की मदद भी कर रहे हैं। और उसके अंदर सोसाइटी में बुरे काम भी हो रहे, लोग, एक इंसान जो है एक दूसरे के साथ बुराई भी कर रहे, जुराइम भी कर रहे, चोरियां डकैतियां कर रहे, नाइंसाफी भी कर रहे, हक तलफी भी कर रहे। और कुछ लोग हैं जो कोशिश कर रहे हैं कि वो उनके साथ अच्छा हो, भलाई हो, नेकी हो, ऐसा भी कर रहे। तो ऐसे करने के लिए अल्लाह ताला ने जब देखा कि अल्लाह ताला ने इंसान की गाइडेंस के लिए कि दुनिया में नाइंसाफी ना हो, जब इनका माशरा रहेगा, दुनिया में इंसानों का माशरा रहेगा, सोसाइटी रहेगी, तो इसके अंदर ये सब बातें होंगी। तो ये बातें ना हो, इसलिए अल्लाह ताला ने अपनी हिदायत भी दी, ये किस तरीके से चलना चाहिए, एक दूसरे के साथ कैसे मामलात होना चाहिए, सोसाइटी में कैसा रहना चाहिए, हमारे लोगों दूसरे लोगों के साथ कैसे मामलात होना चाहिए, दूसरे लोगों के हमारे साथ कैसे मामलात होना चाहिए, इसके लिए गाइडेंस दी। और दूसरी बात ये, जब इंसान को अल्लाह ने बनाया, उस टाइम पे शैतान जो अल्लाह की मखलूक है, जिसके बारे में पहले चैप्टर में बता दिया मैंने कि वो आग से पैदा हुआ है और इन फरिश्ते नूर से पैदा हुए। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला की हदीस है कि हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि इंसान, फरिश्ते जो है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है हजरत आयशा रज़ी अल्लाह की कि फरिश्ते नूर से पैदा हुए, ये मुस्लिम शरीफ में हदीस है। और शैतान के ताल्लुक से तो कुरान में लिखा हुआ है अल्लाह ताला ने कि ये आग के शोले से बना हुआ है, आग की गर्मी से बना हुआ है। तो शैतान जो है, ये जो जिन है, जिन ये मखलूक अल्लाह ताला ने इंसान से पहले पैदा की थी, उनके अंदर भी हिदायत का इंतजाम किया है अल्लाह ताला ने। तो वो जिन को, जो उसका बारे में पूरा किस्सा हो गया कि जिन को इंसान से क्या दुश्मनी है, वो पिछले चैप्टर में मैंने तफसील बता दिया। तो जब इंसान को पैदा किया अल्लाह ताला ने, तो उस टाइम पे शैतान जो था, शैतान के दिल में इंसान से दुश्मनी पैदा हुई और उसने अल्लाह को चैलेंज किया कि मैं इस इंसान को, उसकी औलाद को गुमराह करूंगा, ये मैं गुमराह करूंगा और उसको दोजख में पहुंचाऊंगा। और अल्लाह को चैलेंज किया था कि तू जो है ना, ज्यादा से ज्यादा लोगों को जो है ना ये दोजख में जाने वाला पाएगा, तेरी हिदायत पे चलने वाला नहीं पाएगा, ऐसा चैलेंज किया था। तो अल्लाह ताला ने उसका चैलेंज कबूल किया, मंजूर किया, उसको मौका दिया, उसको चांस दिया। शैतान ने क़यामत के दिन तक, दुनिया के एंड तक का टाइम मांगा है कि मेरे को दुनिया के एंड तक का टाइम दे, मैं इसको जो है ना गुमराह करूंगा। अल्लाह ताला ने बोला तू जा, इसको, तेरे को हर किस्म का मैं फ्री एंड फेयर मौका देता हूँ, तो इसको गुमराह कर। और अल्लाह ने फिर ये भी कहा कि मैं, मेरे जो मुखलिस बंदे हैं, जो मुझे पहचानेंगे, कायनात को देख के, यहाँ की ताकतें और यहाँ की वसतें, यहाँ की हर चीज देख कर, जब जो लोग मेरे को पहचानेंगे और मेरी सही हिदायत पे चलेंगे, उसका तो कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और अल्लाह ताला ने कहा है कि शैतान का इंसान के ऊपर कोई बस नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं है, कुछ नहीं कर सकता। शैतान है या पूरे जिन है, पूरी कायनात की पूरी मखलूक, पूरी क्रिएशन अल्लाह की, अगर इंसान को या किसी चीज को, एक दूसरे को अगर नुकसान पहुंचाना चाहे, नहीं पहुंचा सकती जब तक कि अल्लाह की मर्जी और अल्लाह का हुक्म उसमें शामिल ना हो। इसलिए शैतान इंसान का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। सिर्फ उसको जो है ना परमिशन अल्लाह ताला ने गुमराह करने के लिए दिया कि वो इंसान के ख्यालात में कुछ ख्यालात ला सकता, कुछ वसवसे पैदा कर सकता और कुछ ख्यालात पैदा कर सकता इंसान के अंदर। जबरदस्ती उसका हाथ पकड़ के ये काम नहीं करा सकता। तो ये जब शैतान ने ऐसे चैलेंज किया, तो अल्लाह ने जो है तो दुनिया में इंसानों के हिदायत का इंतजाम पहले दिन से ही किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो है, जो पहले इंसान हैं, तो उनको जो है अल्लाह ताला ने अपना पैगंबर बनाया, अपनी हिदायत दी, और उनकी औलाद में जो है ना पैगंबरी का सिलसिला जारी रखा। उनकी औलाद के अंदर कंटिन्यू पैगंबर आते गए।
جب بھی اس کی ہدایت، اللہ کی ہدایت، وہ جو لوگ، جو معاشرے کے لوگ بھلا دیتے تھے، گم کر دیتے تھے، یا اس میں کچھ غلطیاں کر دیتے تھے، کچھ ملاوٹ کر دیتے تھے، تو نیا پیغمبر فوراً سے آ جاتا تھا تاکہ وہ ہدایت کنٹینیو رہے، اللہ کی گائیڈنس کنٹینیو رہے. کیوں؟ تو شیطان جو ہے وہ تو کنٹینیو اپنی گمراہی پھیلا رہا ہے. وہ شیطان ایک دن کے لیے، ایک سیکنڈ کے لیے بھی غافل نہیں رہتا. شیطان کو معلوم ہے کہ میرے پاس ٹائم کم ہے. انسان کو نہیں معلوم، انسان غافل ہے. انسان کو یہ بالکل نہیں معلوم کہ کب قیامت آئیں گی اور میرا کب وقت ختم ہوگا یا کب میں مر جاؤں گا. حالانکہ انسان کی عمر زیادہ نہیں ہے. جو بھی عمر ہے، 50 سال، 60 سال، 70 سال، 80 سال، 100 سال، 200 سال، جو بھی عمر ہے، وہ اس کو معلوم نہیں ہے کہ میں کب مروں گا. مگر شیطان کو پکا معلوم ہے، کیونکہ شیطان دیکھ چکا ہے اللہ کے پاس، فرشتوں کے پاس وہ رہ چکا ہے. اس کو معلوم ہے کہ میں نے جو ٹائم مانگا ہے قیامت تک کا، دنیا کے اینڈ کا، وہ ایک لمیٹڈ ٹائم ہے. اس لیے اس کے پاس، اس کو احساس ہے. تو وہ شیطان جو ہے رات دن ایک ایک سیکنڈ تک بزی رہتا ہے. اس کے شیطان اور اس کے پورے ماننے والے، اس کے فالوور، اور اس شیطان کے بھی فالوور ہیں. شیطان جنوں میں سے، تو جنوں میں بھی اس نے اپنے فالوور بنائے ہیں، اور اس کی ایک بہت بڑی فوج ہے، بہت بڑی آرمی ہے شیطان کی. وہ سب لے کے انسانوں کے پیچھے لگا رہتا ہے، اور ایک سیکنڈ بھی غافل نہیں رہتا. انسان غافل ہے یہ اللہ کی ہدایت سے، کائنات کو دیکھ کے بھی اب اللہ کو نہیں ماننے سے. پوری کائنات کی ہدایت دیکھ رہے ہیں. جو ماڈرن سائنٹسٹ ہے وہ دنیا میں تحقیق کر رہے ہیں، اپنے اکوپمنٹ سے ہر چیز سائنس سے معلوم کر رہے ہیں، مگر آنکھیں بند کیے ہوئے ہیں. یہ انسان کی غفلت ہے، اور شیطان اس غفلت کا فائدہ اٹھا رہا ہے. وہ شیطان کنٹینیو کام میں لگا ہوا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے بھی ہدایت جو دی، کنٹینیو دی. ایک ہدایت جب ختم ہوئی، جب تک ایک ہدایت باقی رہتی تھی دنیا میں، جب ایک پیغمبر آتے تھے، جب ایک پروفٹ آتے تھے، اپنی ساتھ ہدایت لاتے تھے. وہ پروفٹ کون ہوتے تھے؟ انسانوں میں سے اللہ تعالیٰ چنتا تھا. انسانوں کی اولاد میں سے کوئی انسان جس کو اللہ تعالیٰ چن لیتا تھا، ایک اعلیٰ درجہ دیتا تھا، بڑا اونچا درجہ دیتا تھا، بہت معزز رہتے تھے. ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ اپنا گائیڈنس دینے کے لیے، اپنا میسنجر بنانے کے لیے سلیکٹ کر لیتا تھا، اور سلیکٹ کر کے اپنی ہدایت اپنے فرشتے کے ذریعے سے ان کو دیتا تھا، جس کو وہی بولتے. اور وہ جو گائیڈنس ہے، اللہ کی جو بھی گائیڈنس ہے، اللہ تعالیٰ وہ بندے پہ انسپائر کرتا تھا. اور وہ جو بندے ہیں جو پروفٹ بن کے اپنے سوسائٹی میں آتے تھے، وہ لوگوں کو گائیڈنس بتاتے تھے. وہ یہ بتاتے تھے کہ دیکھو، یہ کائنات کا بنانے والا ایک اللہ موجود ہے. پہلے زمانے میں، آج سے ہزاروں سال پہلے، جدید سائنس نہیں تھی، ٹیکنالوجی نہیں تھی، ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتے تھے. تو جو بھی ان زمانے میں حالات تھے، جو بھی معلومات تھی، جو بھی دیکھتے تھے ستاروں کو، چاند کو، زمین کو، اس کے ریفرنس دے کے، حوالے دے کے، وہ پروفٹ یہ بولتے تھے کہ یہ کائنات کا بنانے والا ایک موجود اللہ موجود ہے، اور اس کی یہ ہدایت ہے. وہ یہ ایسا بولتا ہے کہ آپس میں ایسا رہنا ہے، یہ معاملات کرنا ہے، یہ ایسا کرنا ہے، یہ ظلم نہیں کرنا ہے، یہ کرنا ہے. یہ بتاتے تھے وہ لوگ. یہ باتیں ان کے قوم میں رہتی تھی. وہ جو پیغمبر تھے، پروفٹ تھے، وہ انسان رہتے تھے، اور کچھ دنوں کے بعد ان کا انتقال ہوتے چلے جاتے تھے. ان کی گائیڈنس اگر لوگوں میں، سوسائٹی میں باقی رہتی تھی، تو وہ چلتی رہتی تھی. پروفٹ کا جو آنے کا مقصد، جو ان کا جو ایم ہے، اللہ تعالیٰ جو ہدایت دیتا ہے انسان کو، اس کا ایم کیا ہے، انسان کی پیدائش کا ایم کیا ہے، پروفٹ کا ایم کیا ہے، یہ معلوم ہونا بہت ضروری ہے. جب تک ہم کو یہ ایم معلوم نہیں ہوگا، ہر چیز کا، کسی چیز کا بھی جب تک ایم معلوم نہ ہوگا، تو ہم گمراہی ہم کو پیدا ہوں گی. کیونکہ ہم کو اس کا ایم معلوم نہیں ہے، ہم کو کہاں جانا ہے یہ نہیں معلوم ہے. ہم جیسا فرض کرو کسی بس میں بیٹھے ہیں، اور بس کہاں جا رہی ہے ہم کو نہیں معلوم، تو ہم کو کیا معلوم کہ ہمارے تو پھر مختلف خیالات ہوں گے. شاید ادھر جاتی ہوں گی، شاید ادھر جاتی ہوں گی، شاید یہاں رکتی ہوں گی بس. کیونکہ ہم کو معلوم نہیں ہے کہ ہم کس بس میں بیٹھے ہوئے اور کہاں جا رہے ہیں اور کیوں جا رہے ہیں. جب ہم کو اپنا ایم معلوم نہ ہوتا، ایسے خیالات پیدا ہوتے. مگر جب ہم کو معلوم ہے ایم، کہ یہ بس یہاں جا رہی ہے، تو ہم کو پتا ہے کہ کون کون سے اسٹیشن پہ رکیں گی، کتنا کتنا دیر رکیں گی، اور ہم کب پہنچیں گے، سب معلوم ہوتا ہے. ویسا ہی یہ کائنات کے اندر انسان کی پیدائش کا، اور ہماری ہدایت کا، اور پروفٹ کے آنے کا، جو پیغمبر ہے ان کے آنے کا ایم اگر ہم کو نہیں معلوم ہو، تو ہمارے دل میں ان کے تعلق سے مختلف خیالات پیدا ہوتے. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ پروفٹ کا اور ایم آنے کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو انسان کی ہدایت کرنا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کائنات کو جو بنا ہے، ویڈیو گیم کی طرح بنا ہے. ویڈیو گیم کی طرح پری ڈیٹرمائنڈ اس کا اسکرپٹ لکھی ہوئی ہے. آگے تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اچھا ہونے والا ہے، برا ہونے والا ہے، سب ویڈیو گیم میں جیسی اسکرپٹ لکھی ہوتی ہے، پروگرام لکھا ہوتا ہے، ویسا لکھا ہوا ہے. اب ہمارے کو اسکل دیا ہے اللہ تعالیٰ نے، فری ول دیا ہے کہ اپنی اسکل سے ہم اس کے اوپر چل سکتے، اور چل کے ہم صحیح راستے پہ پہنچ سکتے، جنت میں پہنچ سکتے، اللہ کے انعام کی طرف پہنچ سکتے. اور اگر ہم نے اسکل کا خراب مظاہرہ کیا، خراب اسکل کی، تو شیطان کے راستے پہ چل سکتے، اور گمراہ ہو سکتے، اور دوزخ میں جا سکتے، جو شیطان کی خواہش ہے. تو اس خواہش کو شیطان کی پورا نہ ہو، اس لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو گائیڈنس دی. اور وہ گائیڈنس جو ہے نا پروفٹ کے تھرو دی. اور وہ گائیڈنس کیسے دی؟ کہ اپنے سوسائٹی میں، کیونکہ انسان دنیا میں زندہ ہے، دنیا میں رہ رہا ہے، تو دنیا میں رہنے کے قانون، قاعدے، رولز، ریگولیشن اللہ نے وہ پروفٹ کو دیے. اور وہ رول ریگولیشن سوسائٹی کے لیے ہے. اللہ نے کسی ایک انسان کے لیے نہیں دیا کہ تم جاؤ پہاڑ پہ بیٹھو اور وہ وہاں پہ عبادت کرو.
اللہ ताला ने ऐसा नहीं बनाया इंसान को, इंडिविजुअल के लिए कोई कानून नहीं है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने सोसाइटी के लिए कानून बनाया। एक जो इंसानों की जो सोसाइटी है उसके लिए कानून, रूल्स, रेगुलेशन है जो सोसाइटी में लागू होते हैं, सोसाइटी के हर एक लोगों पे लागू होते हैं। ऐसे कानून वो प्रोफेट को दिए, और वो कानून ऐसे होना चाहिए जो जब इंसानों की सोसाइटी के लिए है तो इंसानों को ऊपर लागू होना चाहिए, इंसानों को उस पर अमल करना चाहिए। ऐसे कानून होना चाहिए जिस पे इंसान अमल कर सके। ऐसे कानून अगर होते जिस पे इंसान अमल नहीं कर सकते थे तो फिर वो कानून इंसानों पे लागू नहीं होते। जैसा मशीन लॉ है, जो लॉ जो मशीन के होते हैं वो मशीन पे लागू होते हैं, इंसान पे लागू नहीं होते। अगर कोई मशीन का लॉ, मशीन का कानून, मशीन के जो एक्सप्रेशन है, हिसाब किताब के जो फार्मूले हैं मशीनों के, वो अगर इंसानों पे लगा दे तो इंसान काम कर सकता है? वैसा नहीं कर सकता। वैसा अगर इंसानों के कानून जो है वो इंसानों पे लागू हो सकते हैं, मशीन के कानून मशीन पे लागू हो सकते हैं। वैसा जो अल्लाह ताला ने इंसान की हिदायत के लिए जो कानून, जो गाइडेंस जो फराहम किया है, हिदायत, वो ऐसी है कि जो इंसान के माशरे पे, इंसान की सोसाइटी पे लागू हो सकते हैं। तो वो सब कायदे कानून जो है तो अपने प्रॉफिट के जरिए दिए। और प्रॉफिट कौन है? उसको भी इंसान इसलिए बनाया कि प्रॉफिट वो कानून लाएंगे और उसको लोगों के ऊपर इम्प्लीमेंट करके दिखाएंगे, खुद भी अमल करेंगे, खुद अमल करके दिखाएंगे, लागू करके दिखाएंगे। ये तो प्रॉफिट तो अल्लाह की तरफ से अकेला होता है, उसके साथ शुरू में तो अकेला ही होता है। जब अपनी दावत पेश करता है उसके बाद फिर लोग जमा होना शुरू होते हैं। जब वो अकेला होता है तो वो जो पूरे कायदे कानून अपने ऊपर लागू करता है, करके दिखाता है, और वो खुद करके दिखाता है। वो प्रॉफिट जो है एक रोल मॉडल होता है, एक मॉडल होता है, एक एग्जाम्पल होता है, जिसको एसओपी बोलते हैं। जैसा फैक्ट्रीज में, कारखाने में एसओपी होता है। एसओपी का मतलब स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, यानी जो कारखाने के मैन्युफैक्चरिंग के जो कायदे कानून रहते, वो जो कैसा चलना, कैसे प्रोसेस है, कैसा प्रोडक्ट बनेगा, उसको एसओपी के थ्रू चलता है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर के तरीके चलता है। वो प्रोसीजर ऐसा होता है, एक बार बना देते जो फैक्ट्री के बनाने वाले जो इंजीनियर है, उसके जो मालूमाती लोग हैं, नो हाउ वाले हैं, टेक्निकल नो हाउ वाले, वो एसओपी बना के लोगों को देते, लेबर को देते, काम करने वालों को देते, और फिर वो लोग चले जाते। वो जो एसओपी बनाने वाले इंजीनियर से चले जाते कारखाने में से। उसके बाद कारखाना 20 साल, 40 साल, 50 साल, 100 साल चलते रहता, उसी एसओपी को फॉलो करते रहता। वो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर को फॉलो करके वो कारखाना चलता, प्रोडक्ट बनाता और तरक्की करता। वैसा ही जो प्रॉफिट है वो एसओपी लेके आए हैं, अल्लाह की तरफ से स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर लेके आए हैं। ये दुनिया का कैसा चलना है, कैसे हालात है, कैसे मामलात है, और वो अपने दिखाते, इंप्लीमेंट करके, लागू करके चले जाते हैं, उनका इंतकाल हो जाता। उसके बाद उस सोसाइटी के लोग उस एसओपी के ऊपर अमल कर सकते हैं, उनकी अल्लाह की हिदायत पे अमल कर सकते हैं। इसलिए वो जो पैगंबर है वो उनका इंसान होना जरूरी है। शुरू से पहले जमाने में जब पैगंबर आए, पहले हजारों साल पहले, लोगों ने उनको इतराज किए, ये तो हमारे में का एक आदमी है, हम में का एक आदमी है, ये कैसा पैगंबर हो गया, ये हमको कैसा हिदायत कर रहा। क्योंकि तो उनके दिल में डाउट था कि अगर ये इंसान है तो पैगंबर नहीं हो सकता और प्रॉफिट नहीं हो सकता। वो समझते थे कि प्रॉफिट के लिए एक फरिश्ता होना जरूरी है, आसमान की कोई दूसरी मखलूक होना जरूरी है, ताकि हम उसको प्रॉफिट माने। इंसान को प्रॉफिट मानने को तैयार नहीं थे, मगर इंसान को प्रॉफिट बनाने के पीछे, मैं आपको पहले चैप्टर में बता दिया हूँ कि इसके पीछे हिकमत ये है कि अगर वो इंसान है तो ही वो इम्प्लीमेंट कर सकता और करके दिखा सकता, और इंसानों के माशरे के लिए कानून और कायदे बना सकता, और उसके ऊपर दूसरे लोग भी अमल कर सकते। अगर फर्ज करो वो प्रॉफिट इंसान ना होते, कोई मखलूक होते, कोई दूसरी फरिश्ते होते, या कोई अल्लाह की ताकत होते, जिन होते, तो अगर वो कोई काम करके दिखाते, कोई माशरा कायम करके दिखाते, कोई कानून कायदे बना के एक अच्छा माशरा कायम करके दिखा के चले जाते, तो उसके बाद लोगों के से हम उम्मीद करते, उनके मानने वालों से, कि तुम भी ऐसा करो, ये कानून कायदा अल्लाह की हिदायत पे तुम अमल करो। तो लोग ये बोल सकते थे, लोगों के पास ये चांस था, ये ऑब्जेक्शन था, अल्लाह को ये बोल सकते थे। कल अल्लाह अगर क़यामत के दिन पूछता था कि तुमने दीन लागू क्यों नहीं किए, दीन पे क्यों नहीं चले, तुमने अच्छा माशरा क्यों नहीं बनाए, जैसा कि प्रोफेट ने करके दिखाए, तो हम ये बोल सकते थे कि वो प्रोफेट तो इंसान नहीं थे, वो तो फरिश्ता थे, उन्होंने जो किया वो कर सकते थे। वो जो फरिश्ता जो काम कर सकता वो हम थोड़ी कर सकते। हम ऐसा बोल सकते थे, और अल्लाह हमको पकड़ नहीं सकता था, अल्लाह के पास हमारी गिरफ्त नहीं हो सकती थी। हम तो ये बोल सकते थे अल्लाह को कि वो जो प्रॉफिट ने जो काम करके गए, जो माशरा कायम करके गए, जो काम किए उन्होंने, हम नहीं कर सकते हो, कि तो वो तो फरिश्ते थे, वो तो इंसान थे ही नहीं, वो तो फरिश्ते थे। तो ये बात ना हो, इसीलिए पैगम्बरों का इंसान होना जरूरी है। तो अल्लाह ताला ने पैगम्बरों को इंसान बनाया। और ये बात हमको क्यों नहीं मालूम है, आज हम लोगों के दिल में, मुसलमानों के दिल में ये बात बैठी हुई है कि जो पैगम्बर रहते, जो मैसेंजर रहते, वो इंसान नहीं है, वो जो है इंसान नहीं होते, ऐसा समझते। और वो ये समझते कि उनको इंसान बोलना गुस्ताखी है। बहुत सारे लोग ये समझते कि किसी पैगंबर को, किसी प्रॉफिट को अगर इंसान बोला तो उनकी गुस्ताखी होगी। उनकी गुस्ताखी नहीं है, ये इंसान तो अशरफुल मखलूक़ात है, पूरी मखलूक से अशरफ है। जितनी मखलूक है अल्लाह ताला की, सब में अफजल और अशरफ मखलूक इंसान है। अगर तुम किसी अशरफ मखलूक को अगर कोई उससे कमतर मखलूक बताएंगे,
کوئی مخلوق اشرف ہے، اشرف المخلوقات ہے، اور اس کو بولیں گے تم یہ ہے، کم درجے کی مخلوق ہے، وہ اس کی گستاخی ہے۔ یہ جو انسان ہونا تو اشرف المخلوقات ہے، تو ہمارے بہت سارے لوگ کے دل میں یہ انسان نبوت کا، پیغمبروں کا اور پروفٹ کا آنے کا مقصد نہیں معلوم ہے۔ پچھلے 1440 سال میں ہم لوگ بھول گئے وہ مقصد، پروفٹ کا، اللہ کی طرف کی ہدایت کا اور پیغمبروں کے آنے کا مقصد بھول گئے، ہم کو ایم نہیں معلوم ہے، اس لیے ہمارے دل میں یہ ایسے خیالات پیدا ہو رہے ہیں کہ ہمارے دل کے لوگوں کے معاشرے میں یہ بات پیدا ہو گئی کہ پروفٹ جو ہے انسان نہیں ہوتے، پروفٹ جو ہے بہت ہائر چیز ہے، وہ ہائر مخلوق ہے، لائٹ ہے یا نور ہے۔ اگر وہ ان کو ایسا بولنا ان کی گستاخی ہے، نور اور لائٹ اور دوسری کوئی مخلوق جو ہے ہائر مخلوق نہیں ہے، انسان جو ہے اشرف المخلوقات ہے۔ باقی دنیا اللہ کی ساری کائنات کی جتنی مخلوق ہے، جتنی کریشن ہے، وہ کم درجے کی مخلوق ہے۔ اگر تم کسی ہائر درجے کی مخلوق کو کم درجے کی مخلوق بولیں گے یہ گستاخی ہے، اگر کسی کو پروفٹ کو اگر انسان بولیں گے یہ گستاخی نہیں ہے۔ اور ان کا انسان ہونا تو اس لیے ضروری ہے کہ ہمارے پاس کوئی حجت نہ ہو، ہم کوئی آبجیکشن نہ لو۔ کل کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اگر مسلمانوں سے پوچھیں گا کہ تم نے یہ معاشرہ کیوں نہیں اچھا قائم کیا دنیا میں، اللہ کے میرے قانون میں نے جو ہدایت دیا تھا، گائیڈنس دیا تھا، اس پہ کیوں نہیں چلے، تم نے اچھا معاشرہ کیوں نہیں بنائے، تو ہم یہ بول سکتے کہ ہمارے جو پروفٹ تھے وہ تو انسان نہیں تھے، انہوں نے جو کیا، انہوں نے جو قائم کر کے دکھایا، نمونہ دکھایا، رول ماڈل جو ہمارے لیے نہیں تھے وہ کیوں، تو وہ تو فرشتہ تھے، وہ تو نور تھے۔ تو اگر ہم دنیا میں ان کے جیسا قائم نہیں کر سکتے کہ تو ہم تو انسان ہیں، یہ کام ہم وہی کر سکتے تھے فرشتے، اور ہم نہیں کر سکتے، یہ آبجیکشن ہو جائے گا قیامت کے دن۔ اور یہ بات ہمارے دماغ سے نکل چکی ہے پچھلے 1440 سال کے بعد، ہمارے 1440 سالوں میں ہمارے دماغ سے پیغمبروں کے آنے کا ایم نکل چکا ہے، اس کی وجہ سے یہ سارے ابہام پیدا ہو رہے ہیں۔ تو یہ بھی بات میں نے بتا دیا۔ اس کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ، میں یہ بات بتا رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی ہدایت کے لیے انتظام کیا، پیغمبر بھیجے، پروفٹ بھیجے، اور وہ پروفٹ کب بھیجتا تھا؟ جب پہلی ہدایت، جو پہلا جو ان کا پیغام اللہ کا وہ کرپٹ ہونا شروع ہو جاتا تھا، اسے بگاڑ ہوتی تھی، اللہ تعالیٰ امیڈیٹلی دوسرا بھیجتا تھا کنٹینیوشن کے اندر۔ ایسا کرتے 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 اللہ تعالیٰ نے لاکھوں پیغمبر بھیجے، تقریباً بتاتے روایت میں آتا ہے 1,40,000 پیغمبر ہیں۔ اب وہ ان کی تعداد کتنی بھی ہو، 1,40,000 ہو، 1,24,000 ہو، 2 لاکھ ہو، 5 لاکھ ہو، یہ ہم کو نہیں معلوم ہے، وہ تعداد امپورٹنٹ نہیں ہے، امپورٹنٹ ہے ان کی ہدایت، وہ انہوں نے کیا بتایا، اس پہ کیسا عمل کرنا، ان کا ایم، اس کا مقصد، یہ دھیان میں رکھنا امپورٹنٹ ہے۔ اور یہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس پہ کتنا عمل کر رہے ہیں، کتنے پیغمبر آئے، ان کی کوانٹٹی گننا، اسٹیٹسٹکس کرنا، یہ امپورٹنٹ نہیں ہے۔ امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم ان کی ہدایت پہ کتنا عمل کر رہے ہیں، کیسا عمل کر رہے ہیں، عمل کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، اور کر رہے ہیں تو کیوں کر رہے ہیں، اور نہیں کر رہے تو کیوں نہیں کر رہے، یہ امپورٹنٹ ہے۔ ان کی تعداد، کوانٹٹی امپورٹنٹ نہیں ہے، اسی لیے قرآن شریف کے اندر وہ پیغمبروں کی کوانٹٹی پوری نہیں بتائی ہے، ان کے بارے میں نہیں لکھا کہ کتنے، مگر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ہم نے انسانوں کے ہر گروہ میں، ہر قوم میں، ہر وقت میں کوئی پیغمبر بھیجے، ہر زمانے میں، ہر قوم میں اللہ نے پیغمبر بھیجے، پروفٹ بھیجے، اور انہوں نے اپنی گائیڈنس اپنے اپنے لوگوں کو دی، اور وہ گائیڈنس چلتی رہی ہو، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک وہ گائیڈنس چلتی رہی، وہ ان کی گائیڈنس اللہ کی آتی رہی۔ اور وہ لوگ جو ہے پہلے کے وہ اپنی گائیڈنس بھلا دیتے تھے، نیا پیغمبر آ جاتا تھا، نئی گائیڈنس لا دیتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ ایک ایسا وقت لایا کہ ایک آخری پیغمبر کو بھیجا، ایسے پیغمبر کو بھیجا کہ جن کے اوپر وہ گائیڈنس اللہ کی کمپلیٹ کر دیا ہو، جو گائیڈنس اللہ کی آ رہی تھی وہ بار بار کرپٹ ہو رہی تھی، لوگ اس کے اندر بگاڑ کر رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ اب میں یہ گائیڈنس کو بگڑنے نہیں دوں گا، اس کو جو ہے تو قائم رکھوں گا۔ تو قرآن شریف میں اللہ نے کہا ہے کہ میں یہ گائیڈنس اتاری ہے اور میں اس کی حفاظت کروں گا، اور یہ قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا انتظام کر لیا ہے۔ اور یہ ابھی ثبوت میں موجود ہے، میں نے آپ کو پہلے دکھا دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے، مطلب آخری پروفٹ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی آخری گائیڈنس دی، آخری ہدایت دی، اور وہ ایسی دی کہ وہ کرپٹ نہیں ہوئی، اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں کی، کوئی چینج نہیں ہوا، اور وہ گائیڈنس کو ایسا رکھا اللہ تعالیٰ نے کہ وہ قیامت تک کے لیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر قیامت تک کے لیے ہے، جو دنیا کا اینڈ ہوگا جب تک حضور پیغمبر ہے، آخری پیغمبر، اور ان کی گائیڈنس، ان کو جو ہدایت اللہ نے دی وہ بھی قیامت تک کے لیے ہے۔ اس کا مطلب ان کے پاس جو ہدایت ہے، گائیڈنس ہے، اس میں سے ہمارے لیے ہدایت، گائیڈنس اور رہنمائی قیامت تک کے نکلتے رہیں گی۔ تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے نا بہت بڑا اعزاز ہے، اور بہت بڑا یہ ہے کہ ان کو جو ہے نا پورے پیغمبر جن کی گائیڈنس کرپٹ ہو رہی تھی، خراب ہوتی جا رہی تھی، وہ ان سے محفوظ بنایا، اللہ تعالیٰ نے ان کو کمپلیٹ کیا، ان کے اوپر اپنی گائیڈنس مکمل کی اور محفوظ کی، اور قیامت تک کے لیے کر دی۔ باقی پیغمبروں کی گائیڈنس اپنے اپنے زمانے، اپنے اپنے حالات، اپنے ایریے تک ہی محدود رہتی تھی، جتنے پیغمبر آئے 1,40,000 سب کی گائیڈنس اپنے اپنے ایریے تک محدود رہتی تھی، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو گائیڈنس ہے وہ پورے انسانوں کے لیے اور ہمیشہ کے لیے، قیامت تک کے لیے، تاکہ قیامت اب کبھی بھی آئے، 2,000 سال، 5,000 سال، 10,000 سال، لاکھ سال، 5 لاکھ سال، 1 کروڑ سال کے بعد جب بھی قیامت آئے، جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آخری اور قائم ہے،
اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گائیڈنس اور قرآن جو ہے وہ قیامت تک کے لیے ہمارے لیے گائیڈنس اور رہنمائی ہے. یہ اس کا معجزہ بھی ہے. قرآن کا معجزہ یہ ہے کہ قرآن کے اندر سے جو گائیڈنس ہے، رہنمائی ہے، ہدایت ہے انسانوں کے لیے، خالی مسلمانوں کے لیے نہیں، سارے انسانوں کے لیے اس میں سے ہدایت، گائیڈنس قیامت کے دن تک نکلتے رہیں گی. اس کی جو آیتیں ہیں، چھوٹی سی کتاب ہے، 6,000 سے زیادہ کچھ آیتیں ہیں قرآن شریف کے اندر. وہ 6,000 آیتوں کے اندر یہ خاص بات ہے، یہ معجزہ ہے کہ پہلے بھی آج سے 1440 سال سے لے کے ابھی تک بھی اس میں سے گائیڈنس و ہدایت ہم سب کے لیے نکلی، آج بھی نکل رہی ہے، اور قیامت تک بھی اس میں سے گائیڈنس و ہدایت نکلیں گی. یہ اس کا معجزہ ہے قرآن شریف کا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت جو ہے آخری اور حتمی اور فائنل نبوت ہے. ان کے حضور کے بعد کوئی نبی نہیں، کوئی پیغمبر نہیں، اور اس کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے. کہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی اور پیغمبر کی ضرورت کب ہوگی؟ جب ان کی گائیڈنس کرپٹ ہوں گی. جو ان کی انہوں نے جو گائیڈنس لائے، جو قرآن لائے، اس کے اندر تبدیلی ہو جائیں گی، کرپٹ ہو جائیں گی، اور پورے لوگوں میں سے مٹ جائیں گی. ابھی آج دنیا میں کروڑوں قرآن موجود ہے، اربوں قرآن موجود ہے، اور سب ایک جیسے ہے، کوئی کرپٹ نہیں ہوا، کوئی اس میں خرابی نہیں آئی. اس لیے دوسرے کسی پروفٹ کی ضرورت نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہہ دیا ہوا ہے، قرآن میں بھی کہہ دیا ہے کہ حضور آخری پیغمبر ہے، آخری پروفٹ ہے. اور حضور نے کہہ دیا کہ میرے بعد کوئی پروفٹ نہیں ہے، اور جو بھی کوئی پروفٹ کا پیغمبر ہونے کا دعویٰ کرے گا وہ جھوٹا ہے. اور وہ ثابت بھی ہو چکا ہے. جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جنہوں نے بھی پروفٹ کے دعوے کیے، جنہوں نے بھی اپنے آپ کو پیغمبر کے دعوے کیے، انہوں نے کسی قسم کی گائیڈنس نہیں دی. ان کی گائیڈنس سے کسی قسم کا کوئی پرابلم سال نہیں ہوا مسلمانوں کا. انہوں نے کوئی ہدایت نہیں کی، نہ کوئی امپرومنٹ کیا اسلام میں یا دین میں یا لوگوں کے رہنے سہنے میں، کوئی امپرومنٹ نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے جو پیشن گوئی کی، جو جھوٹے پیغمبروں نے، وہ ساری جھوٹی ثابت ہوئی. جھوٹی ثابت نہیں ہوئی بلکہ الٹی ثابت ہوئی. تو یہ بھی ایک پروف ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گائیڈنس کا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بالکل صحیح پروفٹ ہے اور آخری پروفٹ ہے. تو یہ ہو گیا اللہ کی گائیڈنس. اور بہت سارے پیغمبر بھیجے، قرآن میں اس کا ذکر ہے کہ بہت پیغمبر بھیجے اور ان کی اولاد. اچھا، وہ پیغمبروں کی جو پیغمبر بھیجتے گئے اللہ تعالیٰ، حضرت آدم سے لے کے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک، وہ پیغمبر کی جو امتیں ہیں انہوں نے اپنی اپنی گائیڈنس اور کتابیں لی، جمع کی، اور اس میں بعد میں چلتے رہے کچھ دن، اس کے اوپر اچھے، بعد میں بگاڑ ہوا، اور اس میں الگ الگ مختلف قسم کے مذہب بن گئے، مختلف قسم کے مذاہب بن گئے. اور وہ مذہب جو ہے تو دنیا میں پھیل گئے. آج جو مذہب ہے وہ دنیا میں پھیل گئے. اس میں سے 3 مذہبوں کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم آسمانی مذہب ہے، یعنی ہمارے پاس جو گائیڈنس ہے وہ اللہ کے پاس سے آئی ہے ڈائریکٹ. باقی جتنے مذہب ہے دنیا میں سارے، کسی کا بھی دعویٰ نہیں ہے کہ ہماری جو دعوت، ہماری پاس جو گائیڈنس ہے وہ اللہ کی طرف سے آئی ہے. کسی کا بھی دعویٰ نہیں ہے. صرف 3 مذہب کا دعویٰ ہے کہ ہمارے پاس گائیڈنس اللہ کی طرف سے آئی ہے. پچھلے چیپٹر میں نے دکھا دیا. اس میں سے سب سے کریکٹ، سب سے جو محفوظ جو دعویٰ ہے وہ اسلام کا ہے. باقی کے 2 مذہبوں کا دعویٰ میں چیک کیا کہ ان کی کتابیں میں کرپشن ہو چکا، اس کی کتابوں میں تبدیلی ہو گئی ہے. ان کے ماننے والے خود مانتے ہیں کہ ہماری کتاب میں تبدیلی ہو گئی، اور ہماری کتاب کب لکھی، کون نے لکھا، نہیں معلوم ان کو. کب لکھا گئی اور کون نے لکھا وہ ان کو نہیں معلوم ہے. مگر ہماری کتاب کے بارے میں، اسلام کی کتاب کے بارے میں معلوم ہے کہ کب لکھی اور کس نے لکھی، اور وہ جب سے لکھی ہے اب تک رکھی ہوئی ہے. تو یہ بھی ایک میں مختصر بتا دیا، اس سے پہلے کے چیپٹر میں اس کا ہو چکا. تو جو پیغمبر آتے تھے پہلے زمانے میں، جو پیغمبر آتے تھے، بات کرتے تھے، لوگوں کو سمجھاتے تھے، ان کی خاص بات یہ ہوتی تھی کہ وہ حق کہتے تھے. جو بھی بات بولتے تھے سچ بولتے تھے. ایسی بات نہیں بولتے تھے جو لوگوں کو پسند ہے. جو بات لوگوں کو پسند ہے، اگر وہ بات ہم کریں معاشرے میں، سوسائٹی میں ایسی بات کریں جو لوگوں کو پسند ہے، تو اس کی بہت واہواہی ہوتی، اور وہ بات کرنے والے کا بہت بڑا درجہ بلند ہو جاتا، اس کو بہت واہواہی ہوتی، اور وہ سیلیبریٹی بن جاتا وہ آدمی جو لوگوں کی پسند کی بات کرتا. مگر جو لوگوں کی پسند کی بات نہیں کرتا بلکہ حق بات کرتا، ایسی بات کرتا جو سچ ہے، تو وہ سیلیبریٹی نہیں بنتا، نہ اس کی بات کو لوگ مانتے. تو پیغمبر بھی جو ہے وہ سچ بولتے تھے، اور وہ بات نہیں بولتے تھے جو لوگوں کو پسند ہے. اس لیے پیغمبروں کی لوگ مخالفت کرتے تھے. جتنے پیغمبر آتے تھے ان کی شروع میں مخالفت ہی ہوتی تھی. بہت کم ایسے ہوتے تھے جو سمجھدار یہ پیغمبر کی بات مانتے تھے. اس لیے دنیا میں آج ہمارے مسلمانوں میں بہت سارے علماء ہیں، بہت عالم دین ہیں، مگر وہ ایسی بات کرتے جو لوگوں کو پسند ہے. حق نہیں بولتے. جو حق ہے اگر وہ بولیں گے تو وہ ان کی چلیں گے نہیں، نہ وہ اعلیٰ درجے پہنچیں گے. آج جو بڑے بڑے علماء ہیں مسلمانوں کے، ان کو حق بولنا چاہیے. اگر حق بولیں گے، حق نہیں بولتے، اس لیے وہ مقبول ہے، ان کی باتیں چلتی، بہت زیادہ ان کے فالوورز ہیں. یہ بھی ایک بات ہے، حق بولنا چاہیے اس کے اندر. اچھا، انبیاء پہ لوگوں کے اعتراضات کا ہو گیا. اللہ کا انسان کو آزادی دینے کا بیان بھی ہو گیا، بتا دیا میں نے کہ کیسا دیا. اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو ہے آزادی دی ہے، اور ہر انسان کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے. ہر انسان کے ساتھ اللہ نے فرشتے بھی لگائے ہیں جو اس کی حفاظت کرتے ہیں، اور جو اس کے نیکیاں اور گناہ بھی لکھتے رہتے ہیں.
कुछ फरिश्ते उसकी नेकियां लिखते, कुछ गुनाह लिखते, और कुछ फरिश्ते हर इंसान की हिफाजत के लिए उसके साथ रहते। और हर इंसान के साथ शैतान भी लगे हुए हैं बहकावे करने के लिए। शैतान ने जो है अपने कारिंदे अपनी फौज में से लोग चुन के इंसानों के पीछे लगाए। हर इंसान के पीछे एक शैतान है ताकि उसको बहकाते रहे, उसके मगर अल्लाह ताला उसकी हिफाजत करते रहता, मगर शैतान भी अपना काम करते रहता। तो कुरान शरीफ में लिखा हुआ है कि हर इंसान के साथ शैतान लगा हुआ रहता है। अगर जब इंसान इंसान अल्लाह की हिदायत पे चलता, गाइडेंस पे चलता है, तो अल्लाह उसकी हिफाजत करता, वो शैतान के वसवसे से उसकी बचाव करता। मगर जो इंसान अल्लाह की हिदायत पे नहीं चलता, तो उसका फिर शैतान ही उसका उस्ताद रहता। इसको अपने औलिया बुजुर्गान दिन की जबान में कहते हैं कि जिसका मुर्शद कोई नहीं, उसका मुर्शद शैतान रहता है। जिसका कोई मुर्शद नहीं, उसका मुर्शद शैतान है। तो ये बात को तायद करने के लिए कुरान शरीफ की आयत है सूरह सिजदा में, सूरह नंबर 41 आयत नंबर 25 में, और सूरह ज़खरफ में आयत नंबर 36 में। ये है, अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जिसका कोई मुर्शद नहीं, उसका मुर्शद शैतान है। ये इस बात की तायद है। और दूसरी बात ये कि मैंने पिछले इसमें बताया था कि हमारे बहुत सारे लोग जो हमारे मुखालिफ है इस्लाम के, वो ये ऑब्जेक्शन भी करते हैं कि कुरान शरीफ में बहुत सा बहारा लिखा हुआ है कि अल्लाह गुमराह करता है, इंसानों को गुमराह करता है, काफिरों को गुमराह करता है अल्लाह ताला। तो ये जब अल्लाह गुमराह करता है तो फिर हम कैसे रास्ते पे आएंगे? जब देखो ये कुरान शरीफ में ये आयत लिखी हुई है जहाँ लिखा हुआ है कि अल्लाह गुमराह करता है। तो इसके बारे में जवाब ये है, अल्लाह के करम से मैंने निकाला है। तो मंतकी जवाब है वो ये है कि जैसा कि हम ड्राइविंग सीखते हैं, मैं दुबई में ड्राइविंग सीखता था, कार ड्राइविंग। तो वहां पे कैसा होता है कि कार चलाने के लिए पहले अच्छा खासा क्लास होती है। जैसे स्कूल में क्लास होती है बच्चों की, नर्सरी में वैसी क्लास होती है, बिल्कुल थ्योरी की क्लास होती है, बोर्ड के ऊपर दिखाते हैं, बहुत एक्सप्लेनेशन चलता है, 12-15 क्लास होती है। वो क्लास के बाद जो है तो बाद में प्रैक्टिकल के लिए कार में बिठा के कंपाउंड में अंदर ही घुमाते हैं जहाँ ड्राइविंग स्कूल है। वहां पे अच्छी प्रैक्टिस होने के बाद फिर रोड पे लाते, फिर रोड पे चलाते। ऐसी 50-60 क्लास होती है, 50-60 क्लास होती है चलने की। उसके सब सिखाने के बाद, पूरी हिदायत, पूरे कानून कायदे, गाड़ी चलाने के पूरे रूल्स रेगुलेशन सब बताने के बाद फाइनल एग्जाम होता है। फाइनल आखिरी एग्जाम कैसा होता है कि जो गवर्नमेंट का शुरता का आदमी होता है, शुरता यानी आरटीओ का जो इंस्पेक्टर रहता है, आरटीओ का इंस्पेक्टर, वो आके बाजू में बैठ जाता है। वो आके बाजू में इधर बैठ जाता है और बैठ के फिर कार में अपने को बोलता है गाड़ी चलाओ रोड पे। दुबई की सब रोडों पे चलाना पड़ता है गाड़ी, हर जगह चलाओ, बड़ी बड़ी रोडों पे गाड़ी चलाते रहते। तो फिर वो शुरता क्या करता, हमारे को गुमराह करता। गाड़ी चलाने के बाद थोड़ी देर बैठ के बोलता इधर गाड़ी रोको, या इधर मोड़ दो, या लाइन चेंज कर दो। वो बात अगर जब शुरता बोलता अगर सही है, सच है तो हम कर सकते तो वो करें, तो वो खुश हो जाता। मगर अब उसने कहा कि लाइन चेंज करो, और उस टाइम पे अगर लाइन चेंज करना ममनू है, हमारे कायदे जो सिखाए हैं पहले, उस टाइम पे शुरता को बता देना चाहिए कि ये ममनू है, तो वो खुश हो जाता। अगर हमने उसकी बात मान ली, उसने कहा इधर मुड़ जाओ, अगर हम मुड़ गए और वो समझो उस टाइम पे वो ममनू है, तो फिर उसका मतलब है कि वो नाखुश होता और हमको फेल करता। मगर इसका मतलब शुरता हमारे पास बाजू में बैठ के हमको गुमराह कर रहा है, जो हमको सिखाता था, जो हिदायत करता था, जो हमारा उस्ताद है, वही अगर हमारे को गुमराह करे तो फिर हम क्या करें? अगर हम उसकी बात मान लेते तो क्या क्या होता? हम फेल हो जाते। वैसे अल्लाह ताला भी पहले हिदायत करता है, उसके बाद जो है तो गुमराही का रास्ता भी उसके लिए सामने रखता है और अच्छाई का रास्ता भी सामने रखता। कि देखो ये है, तुम अगर वो अल्लाह का इम्तिहान है, अल्लाह ताला टेस्ट करता है कि तुम गुमराह होते या सही रास्ते पे आते। तो ये है उसका जवाब। तो ये भी एक बता दिया मैंने। इसके बाद फरिश्तों का जिक्र है कि फरिश्ते अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं, नूर से पैदा किए। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला की मुस्लिम शरीफ में हदीस है, ये भी मैं बता दिया था इससे पहले कि बहुत सारे फरिश्ते हैं। कुछ फरिश्तों का काम जो अपने प्रॉफिट है उनके पास हिदायत लाना है, गाइडेंस लाना है, जिसको वही बोलते हैं। अल्लाह ताला अपनी जो गाइडेंस है वही के जरिए से अपने प्रॉफिट के पास भेजता था। वो जो फरिश्ते जो ये लाते थे उनका नाम है जिब्राइल अलैहिस्सलाम। जिब्राइल का काम था कि अपने प्रॉफिट से कांटेक्ट में रहना, अल्लाह की हिदायत उन तक पहुंचाना। तो ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते थे, बाकी पैगम्बरों के पास भी जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते थे। उसके बाद हजरत मिकाइल है, हजरत अजाजील है, हजरत इजराइल है, ये सब बड़े बड़े फरिश्ते हैं। उसके अलावा हजारों लाखों फरिश्ते हैं, अल्लाह ताला ने उनको मुख्तलिफ कामों के लिए बनाए हैं और अल्लाह ही जानता है कि उनकी तादाद कितनी है। मगर फरिश्तों की खास बात यह है कि वो मुती और फरमाबरदार हैं, वो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते। वो उनको अल्लाह ने फ्री विल नहीं दिया, जैसे इंसान को फ्री विल दिया है कि अपनी मर्जी से कुछ कर सकते, अच्छा भी कर सकते, बुरा भी कर सकते, वैसा जो है ना फरिश्तों को नहीं है। फरिश्तों को जो अल्लाह ने कहा वही करते रहते। हम इंसानों को अल्लाह ताला ने फ्री विल दिया है, फ्री विल से करते। जैसा कि मैंने आप मिसाल दिया था, कीड़े मकोड़े जो है, आप कीड़े की मिसाल दिया था मैंने कि कीड़ों के पैदा होने से पहले, कीड़ों के पैदा होने से पहले उनके माँ बाप मर जाते। बहुत सारे कीड़े ऐसे हैं
کہ جن کے پیدائش سے پہلے ان کے ماں باپ مر جاتے ہیں. ان کے ایسا نہیں کہ وہ کیڑے کے بچے پیدا ہوئے پھر ان کو انہوں نے کھلایا پلایا بڑے کیا تربیت دی تعلیم دی سکھایا اور وہ پھر اس کے بعد ان کے ماں باپ مرے. ایسا نہیں ہوتا بلکہ وہ کیڑوں کی لائف اتنی کم رہتی چند ہفتے کی لائف رہتی ان کی کچھ ہفتے کچھ ویک ان کی لائف رہتی اس لیے وہ لائف کے اندر ان کی زندگی گزارنا پڑتا ہے ان کو. تو وہ کیا کرتے ہیں ایک مٹی کا ایسے لے کے آتے ندی کے پاس سے اس کا گھر بناتے اس میں انڈے دیتے اس کے اندر وہ جو انڈے میں سے بچہ نکلے گا اس کے لیے جو ہے نا کھانے پینے کی چیز لا کے رکھتے کوئی کیٹرپلر ہے کوئی کیڑا ہے کوئی شہد کا کسی درخت کا یا کسی پھول کا رس ہے ایسا لا کے اس کا منہ بند کر دیتے اور وہ جو مٹی کا گھر ہے کدھر کونے میں چپکا دیتے دیوار میں جھاڑ میں درخت میں پتھر میں کدھر چپکا دیتے اور وہ کیڑوں کے ان کا انتقال ہو جاتا ماں کا بھی باپ کا بھی. اس کے بہت دنوں کے بعد اس میں سے بچہ نکلتا لاروا نکلتا پیوپا بنتا کیڑا بنتا. جب وہ اندر کی غذا رکھا ہوا کھا کے بڑا ہو کے باہر نکلتا تو وہ ویسی زندگی گزارتا ویسی کلر کا خوبصورت رہتا اسی درختوں پہ بیٹھتا ویسے ہی گھومتا پھرتا ویسی چال چلن ہوتی اس کی ویسے ہی ہر چیز کرتا وہ وہی چیز کھاتا جو اس کے ماں باپ کھاتے تھے اسی درخت پہ بیٹھتا اسی درخت کے پھول چوستا اسی جگہ سے مٹی لاتا پھر گھر بناتا پھر انڈے دیتا اور مر جاتا اس کے بعد اس کی اولاد چلتی. تو یہ اس کو کون سکھاتا یہ سب اس کے اندر زبردستی ہے اس کے اندر کیا ہوا ہے پہلے سے وہ اپنی فری ول سے نہیں کرتا مگر انسان کو یہ فری ول ہے. ویسا فرشتے ہیں فرشتوں کو بھی فری ول نہیں ہے صرف جن اور انسان دونوں کو فری ول ہے. جن بھی اپنی مرضی سے کر سکتے اس لیے اللہ تعالیٰ نے جنوں میں بھی جو ہے نا پیغمبر بھیجے ہیں. جنوں کے اندر بھی پیغمبر ہے اور انسانوں میں بھی پیغمبر ہے. باقی لوگوں میں جو ہے باقی لوگوں کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ان کا معاملہ الگ ہے. اچھا یہ جو ہے اس کا بارے میں بتا دیا میں نے. اس کے بارے میں یہ بھی بتایا کہ اسلام کے حق ہونے کا اس کے بعد فرشتے ہیں فرشتوں کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے فرشتے بنائے الگ الگ کاموں کے لیے. پھر اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کا جو ہم کو جو ہے ہمیشہ امتحان میں رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو ہمیشہ امتحان میں رکھتا ہے ہمارا ٹیسٹ ہمیشہ لیتا رہتا ہے. کیوں ٹیسٹ لیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم عقل سے اور دماغ سے اور لاجک سے اللہ تعالیٰ کو پہچانے اور قبول کرے. باقی دوسرے مذہبوں کی طرح یا دوسرے طرح خالی بس ماں باپ اور معاشرے کے بولنے کی وجہ سے نہ مانے بلکہ اپنی عقل سے اللہ کو پہچانے عقل اور دماغ سے پہچانے اور پوری نشانیاں دیکھیں. اللہ تعالیٰ نے پوری نشانیاں پوری دنیا میں رکھی ہوئی ہے وہ نشانیاں دیکھنے کے بعد اللہ کو پہچانے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارا ٹیسٹ بھی لیتا ہے کہ وہ صحیح کام کر رہے کہ نہیں کر رہے. جیسے ہم دنیا میں دیکھتے کہ مختلف کاموں کے لیے نوکریوں کے لیے کچھ اچھا ہائر ایجوکیشن کے لیے انٹرنس ٹیسٹ دینا پڑتا. انٹرنس ٹیسٹ کے اندر اچھے نمبرات سے پاس ہونے کے بعد ہی ہم کو وہ چانس ملتا اور بڑے درجے پہ پہنچتے. جو انٹرنس میں فیل ہو جاتے ہیں ان کو چانس نہیں ملتا. ویسا اللہ تعالیٰ بھی جو ہے نا اپنی جو جنت بنی اللہ نے اپنی جو ہدایت کے بعد جو انعام رکھا ہے اس کے لیے بھی اللہ نے ایک انٹرنس رکھا ہے ٹیسٹ رکھا ہے. وہ ہے دنیا کے انسانوں کا ٹیسٹ. ہمارے ساتھ جو اچھا ہوتا ہے یہ برا ہوتا ہے وہ بھی اللہ کا ٹیسٹ ہے کیونکہ اللہ کے ہر کام میں ملٹی ٹاسکنگ ہے. ایک کام میں کئی کئی کام ہوتے ہیں اللہ کے. تو ہمارے اچھائی کے اندر بھی برائی کے اندر بھی اللہ کے ملٹی ٹاسکنگ ہے اور ہمارا ٹیسٹ ہے. وہ اچھا ہے برائی میں کیا ہے جب ہمارے ساتھ کچھ برا ہو جاتا تو ہم کو تو بہت برا لگتا. اور اس میں اچھا کیا ہے اس میں اچھا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تمہارے ساتھ جب برا ہے ہوا ہے تمہارے کیا بیہیویئر ہے. اور ہمارے ساتھ جب برا ہوا ہے تو دوسرے لوگ جب دیکھنے والے ہیں ان کو بھی پتہ چل جاتا کہ یہ ایسا کرنے سے ایسا برا کام ہوتا یہ ایسا کرنے سے ایسا ہوتا وہ بھی عبرت حاصل کرے. دیکھو ہمارے برا ہونے سے ہمارا بھی ٹیسٹ ہے دوسروں کا بھی ٹیسٹ ہے. وہ دوسرے لوگ جو دیکھنے والوں کا بھی ٹیسٹ ہوتا ہے کہ دیکھو یہ برا یہ کرنے سے ایسا ہوا اس کے ساتھ اور ایسا برا ہوتا ایسا کرنے سے ایسا ہو جاتا. یہ بھی ہے اور بھی ایک دو تین باتیں ہیں. اچھا ہمارے ساتھ جب اچھا ہوتا کوئی بھلائی ہو جاتی تو وہ بھی اس میں ہمارا بھی ٹیسٹ ہے دوسروں کا بھی ٹیسٹ ہے. ہمارا ٹیسٹ یہ ہے کہ جب ہمارے ساتھ اچھا ہوتا تو ہمارا بیہیویئر کیا رہتا ہمارے خود کے ساتھ ہمارے خاندان کے ساتھ دوسرے لوگوں کے ساتھ ہمارا بیہیویئر کیسا رہتا. اور دوسرے جو لوگ دیکھنے والے ہیں ان کو بھی پتہ چل جاتا کہ دیکھو یہ اچھا اس کے ساتھ یہ وجہ سے ہوا ہے. تو یہ اس کے اندر اور بھی چیزیں ہیں. تو یہ اچھا ہونا اور برا ہونا جیسا مثال کے طور پہ اسلام کے خلاف اگر کوئی کچھ بول رہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے اسلام کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے قرآن کے بے حرمتی ہو رہی ہے اس کے اندر بھی جو ہے نا ہمارا بھی ٹیسٹ ہے دوسروں کا بھی ٹیسٹ ہے اور اس کے اندر سے ہمارے لیے بھلائی بھی نکلتی. بہت ساری باتیں ہیں. بھلائی یہ ہے کہ جب ہمارے خلاف لوگ بولتے اسلام کے خلاف لوگ بولتے تو غیر مسلم جو ہے تو پھر اسلام کی اسٹڈی کرتے. ہم لوگ جو ہے پچھلے 1440 سال میں اتنے لیزی ہو گئے کہ ہمارے دین کی ہم برابر طریقے سے پروپیگیشن نہیں کر رہے ہمارے دین کی برابر تبلیغ نہیں کر سک رہے خاموش بیٹھے ہوئے. تو بھی جب ہمارے دشمن ہمارے مخالفین اسلام کے بارے میں برا بولتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں برا بولتے تو اس کے بعد وہ چیزوں میں سے خود
जो गैर मुस्लिम हो उसकी स्टडी करते, कि बुरा बोलने के लिए भी स्टडी करते, कि इस्लाम के बुरा बोलने के लिए चीज़ें ढूंढते, और बहुत सारे लोग उसमें से मुसलमान हो जाते, इस्लाम कबूल कर लेते। ये भी इस्लाम का एक बहुत बड़ा एजाज है कि हमने कुछ करते हुए भी अल्लाह ताला अपनी तरफ से कुछ काम कर रहा है। ये काम हमारा था कि लोगों को दावत दे के पूरी दुनिया के गैर मुस्लिमों तक दीन की अच्छे बात पहुंचाते, ये हम नहीं कर रहे। और ये काम जो है बुरी बातों से निकल रहा, ये हमारे लिए शर्म की बात भी है, हमारे लिए इबरत भी है, सीखने के लिए भी है। तो ये हर चीज में अल्लाह की मल्टीटास्किंग है, हर चीज में अल्लाह के दो दो तीन तीन काम रहते, हमको नहीं मालूम और क्या क्या काम है। जैसा मैंने कल मिसाल दिया था कि हमारी जो फसलियां हैं, हमारी जो रिप्स है, हमारी जो हड्डियां हैं, उसके अंदर भी कई कई चीजें अल्लाह ने रखी है। ये भी अल्लाह की नेमत है कि हमारी जो हड्डियों की वजह से हमारा स्ट्रक्चर रहता, हमारे में मजबूती है, हम खड़े हो सकते, कोई चीज को पकड़ सकते, उठा सकते, चल फिर सकते, ये हड्डियां हैं। फिर हड्डियों के अंदर भी अल्लाह ने उसको हालो रखा है, अंदर से खाली है। खाली इसलिए रखा है ताकि हमारे हड्डियों का वजन कम हो। अगर वो सॉलिड होती तो वजनदार होती, तो वो सॉलिड हालो है मगर मजबूत भी है, तो वो भी एक है। फिर वो हालो के अंदर मैरो है, मैरो यानी गुद है। वो गुद के भी बहुत सारे फायदे हैं कि वो गुद की वजह से हमारे जॉइंट के अंदर लुब्रिकेशन होता, यानी चिकनाई, ऑयलिंग होती उसके अंदर, और हमारे चलने फिरने में आसानी होती। और इसके अलावा वो हड्डियों में, फसलियों में और वो गुद के अंदर हमारे लिए खून पैदा होता है। हमारे जिसम में जो कोलेस्ट्रॉल रहता है या जो गैर जरूरी चीजें हैं तो उसकी रिप्रोसेस होती है, रिप्रोसेस होकर उसका खून बनता है फिर से। या हमारे जो मुर्दा खून के खलिए है, मुर्दा खून के जो सेल्स है, वो हड्डियों के अंदर मैरो में जाके फिर से रिप्रोसेस होकर नए खून बन जाते। और भी क्या क्या उसके अल्लाह क्या ताला की ये उसके अंदर ये है, तो वो अल्लाह को ही मालूम है। मगर देखो मल्टीटास्किंग खाली हड्डियों के ताल्लुक से मैंने बता दिया, तो ये भी एक है। अच्छा, दुनिया के अंदर जो है मुख्तलिफ मजहब है, अल्लाह दुनिया में बहुत सारे मजहब पैदा हुए। जैसा मैं बताया कि हजारों पैगंबर आए, और वो पैगंबर की जो उम्मतें थी, मानने वाले थे, वो अपने अपने मजहब को बिगाड़ लिए। जितने भी दुनिया में मजहब है सब इस्लाम की ही बिगड़ी हुई शक्ल है, कि तो दुनिया में सबसे पहले अल्लाह की हिदायत आई और हिदायत को लोगों ने बिगाड़ा, और बिगाड़ बिगाड़ के मुख्तलिफ किस्म के मजहब बनाए। जरतश्त मजहब है, कन्फ्यूशियस है, बाबुल और नेनवा का मजहब है, रूम और यूनान के है, मशरकी मजहब है, यहूदी मजहब है, ईसाई मजहब है, बहुत सारे मजहब है। और वो जो है ऑस्ट्रेलियन मजहब है, हर दुनिया, अमेरिका के अंदर के मजहब है। वो सारे मजहब जो है जो निकले हैं दुनिया में, और वो सारे शिर्क उसके अंदर भरा है। शैतान ने उसमें शिर्क भर दिया, यानी एक से ज्यादा अल्लाह के बारे में लोगों के दिल में डाल दिया, लोगों के दिल में खौफ पैदा किया, कि दुनिया का, रहने का, कायनात का, और आग का, पहाड़ों का, और ऐसी चीजों का खौफ पैदा किया, जैसे हमारी जिंदगी का, बीमारी का, और हमारे काम धंधों के अंदर मंदी का खौफ दिल में शैतान ने पैदा कर दिया, कि तुम्हारे काम धंधे में मंदी ये वजह से हो रही है, फला सितारे की मनुष्यत की वजह से हो रही है, फला पत्थर की या फला दरख्त की बदुआ की वजह से हो रही है, फला जानवर के अंदर जो कुव्वतें हैं उसकी वजह से तुम्हारे में ये फायदा हो रहा है, या वो तुम्हारे में नुकसान हो रहा है। ये शैतान ने दिल में वसवसे पैदा किया, क्योंकि शैतान जो है ना वसवसे पैदा कर सकता, कोई उसके ऊपर, इंसान की जिंदगी पर उसका कंट्रोल नहीं है। अल्लाह की मर्जी और हुक्म के बगैर शैतान कुछ भी नहीं कर सकता, ना उसकी पूरी फौज कर सकती, न कायनात की कोई चीज किसी का कोई नुकसान पहुंचा सकती बगैर अल्लाह की मर्जी और हुक्म के। तो इसलिए शैतान को जो परमिशन दिया हुआ है, अल्लाह ताला ने फ्री एंड फेयर मौका दिया है इंसान को गुमराह करने का। शैतान ने अल्लाह से चांस मांगा, अल्लाह से एक मौका मांगा, अल्लाह ने उसको मौका दिया, और अल्लाह ताला जो है ना फ्री एंड फेयर मौका देता है हर एक को। ठीक है, तो जाके गुमराह कर, और गुमराह करने के लिए फ्री एंड फेयर मौका दिया है। ऐसा नहीं कि कोई अपना अपना अलग से कोई मौजज़ा रखा, कोई फरिश्ता भेजा, कोई ऐसी चीज भेज दिया कि लोग वो उसको फरिश्ते को देख के दीन मानने लगे। फिर शैतान को ये बोलने का ही मौका रहता कि देखो मेरे को फ्री एंड फेयर मौका नहीं मिला, तूने तो फरिश्ता भेज दिया, अब वो लोग फरिश्ते को मानेंगे कि मेरे को मानेंगे। इसलिए अल्लाह ताला ने फरिश्ता नहीं भेजा, किसी किस्म की कोई चीज नहीं भेजा, और ऐसी कोई करामत नहीं दिखाई कि जिससे लोग जो है ना जो कानून टूटे। इसलिए शैतान जो है इंसान के दिमाग में वसवसे पैदा करता, कि अपनी बीमारी के ताल्लुक से, धंधे बिजनेस के ताल्लुक से, और वो शैतान वसवसे पैदा करके अल्लाह के अलावा और अल्लाह का तस्वुर इंसान के दिल में पैदा करता। तो सारे मजहब दुनिया के जितने हैं सब में शिर्क भरा हुआ है, शिर्क, अल्लाह के एक से ज्यादा अल्लाह है। ईसाई लोगों के पास तो मालूम है कि वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को, उनके वालिदा को अल्लाह का बेटा और ये समझते, बीवी समझते, वो शिर्क। यहूदियों ने जो है ना वो उनके अंदर भी शिर्क था पहले। हम इस्लाम का देखा देखी, जब इस्लाम को उरूज आया तो 13वीं सदी में, 13वीं सदी ईस्वी में और 10वीं सदी ईस्वी के बाद यहूदियों ने भी इस्लाम की स्टडी करके अपने में से शिर्क निकाल दिया। कि तो उन्होंने जब देखा कि यहूदी जो है कि पहले बहुत पावरफुल कौम थे, अल्लाह की चहेती कौम थे, अल्लाह का गजब उनके पर आया, अल्लाह का अजाब आया, तो वो समझ गए, वो पहले समझ गए उन्होंने कि हम पे अल्लाह का गजब इसलिए आया कि हम ये अल्लाह की ये नाफरमानी कर रहे, इसलिए उन्होंने अपने मजहब में से शिर्क निकाल दिया। इस्लाम का देखा देखी, उनका मैमूनाइट बोल के था, मैमून बिन मूसा बिन मैमून बोल के उनका एक रब्बी था। उन्होंने जो है इस्लाम की स्टडी किया, मुसलमानों को बहुत करीब रहा, इस्लाम भी कबूल कर लिया था उसने, और बाद में फिर से वो दिल में यहूदी रहा।
تو اس نے یہودی مذہب میں بہت تبدیلی کی اور اس یہودی مذہب کو بھی جو ہے نا اس میں سے بھی شرک نکال دیا اور ابھی جو ہے اسلام کی، مگر اس کو ہم یہ نہیں مانیں گے کہ تو اسلام کا دیکھا دیکھی کیا انہوں نے۔ اسلام کے زمانے میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے وہ یہودی میں بھی شرک تھا، تو اب انہوں نے ہمارا دیکھا دیکھی، اگر کوئی آج کے مذہب میں آج کے زمانے میں اگر اسلام کا دیکھا دیکھی کوئی اپنے آپ کو ملحد ظاہر کر دے تو نہیں مانا جائے گا، کیونکہ اسلام کے آنے کے بعد سارے مذہب منسوخ ہو گئے۔ اسلام کے آنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سارے مذہب کینسل ہو گئے، سارے مذہب کو کینسل کر دیا گیا، خالی اسلام کو ماننا کا باقی رہ گیا۔ اس لیے ابھی جتنے بھی دنیا میں مذہب ہے سب میں شیطان نے شرک بھر دیا ہوا ہے۔ تو شرک کی مذمت قرآن میں بہت زیادہ آئی ہے۔ قرآن میں سب سے زیادہ جس کنڈمنیشن جس کو بولیں کنڈیم جس کو کیا اللہ تعالیٰ نے شرک کو کیا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں شرک کے سوا باقی سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ انسان کے سارے گناہ چاہے پوری زندگی بھر کرے، انسان کے ہر گناہ کو، سارے گناہوں کو میں معاف کر دوں گا، شرک کو معاف نہیں کروں گا۔ شرک یعنی ایک سے زیادہ اللہ ماننا، ایک سے زیادہ اللہ ماننا نہیں چاہیے۔ اگر کوئی شخص ایک سے زیادہ اللہ نہیں مانتا تو اللہ اس کو معاف کر سکتا۔ اللہ نے کہہ دیا ہے کہ میں شرک کے سوا باقی سارے گناہ معاف کر سکتا۔ تو یہ بھی ہے اسلام کے قرآن میں سب سے زیادہ کنڈمنیشن، سب سے زیادہ تردید اور سب سے زیادہ کیا بولیں گے برائی جو ہے شرک کی آئی ہوئی ہے۔ اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی کہ دنیا میں آج ماڈرن زمانے میں شرک بہت زیادہ بڑھتے جا رہا، شرک زیادہ بڑھتے جا رہا، لوگ جو ہے نا شرک کی طرف زیادہ بڑھتے جا رہے۔ اور پہلے زمانے میں تو شرک تھا، لوگ معلوم نہیں تھا، جدید آلات اور ٹیکنیک اور اکوپمنٹ نہیں تھے، تو وہ سب خداؤں کو اور دنیا کی چیزوں کو، پہاڑوں کو، پتھروں کو، جانوروں کو اور آگ پانی ستاروں کو دیکھ کے ڈر جاتے تھے۔ ان کے دل میں خوف پیدا، شیطان نے خوف پیدا کر دیا تھا اور وہ ان کی عبادت کرتے تھے اور ان کو اللہ کا کوئی مقرب اور قریبی سمجھتے تھے۔ یہ عرب کے جو لوگ تھے، جو مشرکین عرب جس کو کہتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو عرب کے لوگ تھے وہ بھی کیسے پکے مشرک نہیں تھے، وہ بھی اللہ کو ایک مانتے تھے، جو خدا ہے پورے کائنات کا اللہ کا ایک مانتے تھے۔ حضرت ابراہیم کی اولاد ہے وہ عربی لوگ، اللہ کو ایک مانتے تھے۔ اور انہوں نے جو بت رکھے ہوئے تھے کعبے کے اندر 360 بت رکھے ہوئے تھے، اور پورے عرب ملکوں میں جو ہر ایک قبیلے کے جو بت تھے اصل میں بت نہیں تھے، بلکہ وہ ولی اولیاء بزرگان دین تھے۔ ان کے پاس کوئی نیک آدمی، کوئی ان کو فائدہ پہنچانے والا، کوئی ان کا قبیلے کا سردار یا کوئی ایسا کوئی آدمی جو ان کی جھاڑ پھونک کرتا تھا، جو ان کی علاج کرتا تھا، جن بھوت سے ان کی مدد کرتا تھا۔ جب اس کا انتقال ہو جاتا تھا تو وہ اس کو جو ہے نا ایک بہت مقدس آدمی سمجھ کے اس کا ایک مجسمہ بنا کے اس کی ایک یادگار بنا لیتے تھے اور اس کا وہ بت بن جاتا تھا اور اس کی وہ عبادت کرتے تھے۔ اور ویسے بتوں کے نمونے انہوں نے کعبے میں رکھے تھے۔ کعبے کے اندر وہ 360 بت کے علاوہ وہ عربی لوگ جو ہے اللہ کو بھی ایک مانتے تھے۔ جیسا آج ہمارے مسلمان اللہ کو تو ایک مانتے ہیں، اللہ ایک ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہمارے لوگ بولتے، مگر اس کے علاوہ ہزاروں لاکھوں بزرگان دین کو بھی ہم لوگ مانتے۔ بالکل ویسے ہی مشرکین عرب کا معاملہ تھا، وہ بھی پکے مشرک نہیں تھے عربی لوگ، وہاں کے عربی لوگ کٹر مشرک نہیں تھے۔ آج کل کے زمانے میں، آج کی جدید دور میں بھی کٹر مشرک موجود ہے جو ہزاروں لاکھوں خداؤں کو بھی مانتے ہیں، ایک کو دو کو بھی مانتے ہیں۔ تو ایسے کٹر مشرک جو ہیں وہ عربی لوگ نہیں تھے، بلکہ وہ جو اپنے جو قریبی مقرب لوگوں کو مانتے تھے، ان کے بت ان کے پاس رکھے ہوتے۔ تو قرآن شریف میں سب سے زیادہ مذمت جو ہے، سب سے زیادہ کنڈمنیشن جو ہے وہ شرک کی آئی ہوئی ہے۔ کیوں؟ تو ہو سکتا ہے، میرے کو ایسا لگ رہا ہے کہ پہلے زمانے میں تو شرک تھا ہی، بیچ میں اسلام کے زمانے میں شرک بالکل ختم ہو گیا، اب جو ہے نا شرک پھر سے عروج میں ہے۔ یورپ اور امریکہ میں اور مغرب میں، جیسا جس کو یورپ بولتے ہیں، وہاں دین کا خاتمہ ہو گیا۔ وہاں جو عیسائیت تھی، عیسائیت کا وہاں کی عیسائیوں نے جو ہے نا بھرتا نکال دیا ہے، اس کی ہر قسم کی برائی ہے، اس کی دھجیاں اڑا دی، وہ بالکل غلط ثابت کر دیا۔ اور غلط ثابت کرنے کے بعد وہاں کے لوگ بے دین ہو گئے۔ یورپ کے لوگ جو ہے اس وقت بے دین ہیں، وہاں پہ بے دین حکومتیں قائم ہیں اور وہ ان کے پاس کوئی مذہب نہیں رہا، تو اب وہ دوسرے مذہبوں کی طرف آ رہے۔ اس لیے یورپ اور امریکہ میں شرک بھی بہت بڑھ رہا ہے۔ جو شرک کے جو بڑے بڑے پیشوا ہیں، مذہبی رہنما ہیں، انہوں نے اپنے وہاں پہ مدرسے قائم کر دیے ہوئے ہیں اور وہاں شرک پھیلا رہے ہیں، اور وہ یورپ کے لوگ، امریکہ کے لوگ شرک اپنا رہے ہیں۔ یہ بھی ایک اعجاز ہے جس کی وجہ سے قرآن نے جو ہے شرک کی مذمت کی ہے کہ شرک ہر زمانے میں رہے گا، قیامت تک رہے گا۔ اس لیے وہ شرک کی مذمت کرنے کے لیے قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے شرک کی مذمت کی تھی، تو قرآن بھی قیامت تک رہنے والا ہے، قیامت تک اس میں سے گائیڈنس اور ہدایت نکلیں گی۔ تو اس لیے شرک جو ہے دنیا کی ایسی چیز ہے جس کو اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ باقی دنیا کے انسان کے ہر گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر سکتا، شرک کو نہیں معاف کرے گا۔ اس لیے شرک کی جو ہے نا بہت زیادہ مذمت ہے۔ اور جو پیغمبروں کے بارے میں نے پچھلے اس میں بتا دیا کہ حضور آخری پیغمبر کیوں ہیں، وہ پوری تفصیل بتا دیا۔ یہاں پہ پیج میں اس کا ذکر ہے کہ آخری پیغمبر کیوں۔ اسلام کے حق ہونے کے بھی میں نے بتا دیا کہ اسلام حق ہونے کے کیا لاجیکل پروف ہے۔ تو بہت سارے بتا دیا کہ اسلام آسان ہے، اسلام دوسرے مذہبوں کے جیسا جو ہے، پرانے جتنے مذہب ہے ان کے اندر سختی، پابندی اور بہت ساری لمیٹیشن اور ان کے اوپر پابندیاں ہیں ماننے والوں کے اوپر۔ اسلام میں ایسا نہیں ہے، اسلام ایک دم آزاد ہے۔ اسلام کے اندر کوئی تہوار نہیں ہے زیادہ، جیسا دوسرے مذہبوں میں بہت تہوار ہے۔
ہر موسم میں ہر چیز دیکھ کے اور ہر موسم کے حساب سے تاروں ستاروں کی وجہ سے جو کھیتوں میں اناج بونے کے ٹائموں کے حساب سے بچے کے پیدائش موت کے حساب سے اور ہر چیز کے حساب سے ان کے پاس تہوار بنائے ہوئے اتنے تہوار ہے کہ لوگ پریشان ہو جاتے رات دن تہوار آج یہ آج وہ آج فلاں تہوار آج ہم کا تہوار اسلام میں ایسا نہیں اسلام میں ہر قسم کے پابندیوں اور تہواروں سے انسان کو آزاد کر دیا صرف 2 عیدیں رکھی ہوئی ہے اس میں جو خرچہ کچھ نہیں ہے ایک عید جو ہے وہ تو اللہ کی پوری عبادت کرنے کے بعد آتی ہے رمضان کی اور دوسری عید کے اندر جو قربانی ہے وہ غریبوں کو فری میں گوشت کھلانے کی ہے پہلے زمانے میں اور آج کے زمانے میں بھی گوشت بہت مہنگا ہے اور گوشت بہت غریبوں کو ملتا نہیں ہے تو وہ پیسے والوں کے پاس کا پیسہ اس سے جانور کی قربانی کر کے غریبوں کو گوشت کھلانے کا ایک بہت بہترین انتظام ہے دنیا میں اس سے بھی کوئی نقصان نہیں ہے اور کوئی خرچہ نہیں ہے کیوں تو وہ جو گوشت جو کھا رہا ہے وہ کوئی ضائع کر رہا ہے اور کوئی وہ نہیں ہے بلکہ کھانے کی چیز ہے تو اسلام میں صرف 2 عیدیں رکھی ہوئی ہے باقی کوئی عیدیں نہیں ہے کسی قسم کا ہم پہ اسلام نے کوئی پابندی نہیں رکھی کہ تم فلاں کی برتھ ڈے مناؤ فلاں کی مرنے کا دن مناؤ فلاں کا یہ مناؤ ہم کا ایسا اگر ہوتا تو ہمارے پاس ہزاروں لاکھوں بزرگان دین ہے اگر ہم سب کی باتیں اور سب کی برتھ ڈے منانا شروع کر دے تو ہمارا ایک ایک سیکنڈ بھی ایسا نہیں رہے گا ہر دن کا کہ ہمارے پاس کسی نہ کسی کے دن منانے کا موقع نہیں ہو اور ان کی باتیں انہوں نے جو لکھی انہوں نے جو ان کے جو شعر شاعری ہے بزرگان دین کی اگر ہم وہ پڑھتے بیٹھے تو قرآن پڑھنے کا تو ہم کو کبھی موقع ہی نہیں ملے گا قیامت تک مگر اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس سے آزاد رکھا ہمارے دین کے اندر کسی قسم کی پابندی نہیں رکھی جیسا دوسرے دینوں میں ہے گندگی ہے ان کے اندر بہت سی پابندیاں ہیں بہت سارے دین ایسے ہیں جیسے بتایا میں نے کہ وہ بہت ساری پابندیاں ہیں ان کے اوپر اور وہ کرنے کے قابل نہیں ہے مطلب اس پہ عمل بھی نہیں ہو سکتا اب جو اللہ تعالیٰ کی جو ہدایت ہے گائیڈنس ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا اس کو جو ہے قرآن بولتے ہیں جس کے بارے میں نے بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تو قرآن کے بھی جو ہے اس کا ثبوت کیا ہے اس کا بھی میں نے بتا دیا کہ وہ ابھی تک جیسی کوئی موجود ہے قرآن کے برحق ہونے کے دلائل بھی میں نے بتایا کہ قرآن برحق کیوں ہے وہ سائنٹیفک دلائل بھی بتایا بہت سارے اسلام کے برحق ہونے کے دلائل بھی میں نے بتایا کہ چھوٹے سے مختصر میں کہ اسلام برحق ہے اسلام نے جو چیزوں سے انسان کو روکا ہے اس میں بھی حکمت ہے اور جن چیزوں کو کرنے کے لیے کہا ہے اس میں بھی حکمت ہے جن چیزوں سے روکا ہے اس کی ایک چھوٹی سی مثال دوں گا آج کے زمانے کے حساب سے کہ میں نے جو کوشش کیا ہے اس درس میں لیسن میں سب آج کے زمانے کے حساب سے ہو جو بھی بات بتائی جائے آج کے زمانے کے حساب سے بتائی جائے پچھلے زمانے کی جیسا درس نظامی کے جیسا نہیں ہے وہ پچھلے زمانے کی تعلیم کے اسلامی تعلیم تھی یہ جو میں آپ بتا رہا ہوں آج کے زمانے کے مطابق ہو آج کے زمانے میں اسلام نے جس چیزوں سے روکا ہے ہم کو جو ہے نا گندی چیزیں کھانے اور حرام چیزیں کھانے سے روکا ہے گوشت کھانے سے منع نہیں کیا ہے ہم کو جو ہے گوشت کھانے کی پرمیشن دی ہے اور بتا بھی دیا کہ کس چیز کا گوشت کھانا ہے تم نے کون کون سے نباتات کون سے پودے کھانا ہے سب بتا دیا ہے اناج کون سے کھانا ہے کون سے پھل کھانا ہے مگر کچھ چیزوں سے روکا بھی ہے کہ یہ چیزیں نہ کھاؤ تو اس کے اندر بھی حکمت ہے حکمت کیا ہے دیکھو اللہ تعالیٰ نے دوسرے مذہبوں میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے دوسرے جو مذہب ہے ان کے اندر جو روکا ہے جس چیز سے جیسا کوئی گوشت کھانے سے روکا ہے تو وہ تقدیس کی وجہ سے وہ مقدس سمجھ کے روکا ہے کہ فلاں کا گوشت مت کھاؤ کہ تو وہ جانور مقدس ہے فلاں چیز مت کھاؤ وہ مقدس ہے اسلام نے اس کی تقدیس کی وجہ سے نہیں روکا بلکہ ان کے اندر کی موجود اچھائی اور برائی کی وجہ سے روکا ہے اللہ تعالیٰ نے بہت ساری گندی چیزیں بری چیزیں حرام چیزیں اس لیے حرام ہے کہ وہ گندی ہے برائی ہے اس کے اندر انسانوں کے لیے خرابی ہے جیسا مثال کے طور پہ آج کے زمانے میں کرونا وائرس جو آیا جس کو کووڈ-19 بولتے تو اس کی وجہ کیا ہے حرام چیز کھانے سے ممنوع چیز کھانے سے کیڑے مکوڑے کھانے سے وہ آیا اسلام میں یہ منع ہے اگر اسلام کے اوپر عمل ہوتا تو آج کرونا وائرس نہیں آتا یہ کووڈ-19 نہیں آتا مگر کووڈ-19 جو آیا ہے وہ اس کے اندر بھی دیکھو اللہ کی کتنی حکمتیں ہیں اور کتنی عبرت ہے کتنی چیزیں نکل رہی ہے ہمارے دیکھنے جاننے کے لیے کہ کووڈ جو آیا وہ بھی حرام چیز کی وجہ سے آیا حرام چیز کرتے کیا اس لیے آیا اچھا دوسری بات یہ قرآن کا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نبوت کا اعجاز بھی جو میں نے بتایا تھا پچھلے وقت کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی پیشن گوئیاں کی ہے جیسا میں نے بتایا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے اصلی صحیح نبی ہونے کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس زمانے میں جب آج سے 1440 سال پہلے عرب ملک تو بالکل صحرا ریگستان ہے بالکل ایسا کہ وہاں گھاس تک نہیں اگتی اتنا خشک اور پانی کا کوئی نام و نشان نہیں خالی ریت پڑی ہوئی جس کو صحرا بولتے مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرمایا تھا کہ یہ صحرا کے اندر یہاں پہ عرب کے لوگ جو غریب اور ننگے بھوکے ہیں وہ اونچی اونچی بلڈنگ بنانے میں کمپٹیشن کریں گے لمبے لمبے ٹاور دیکھا دبئی کے اندر برج خلیفہ دنیا کا سب سے اونچا ٹاور اور بھی ہے دبئی میں ڈاؤن ٹاؤن بول کے ایک ایریا ہے برج خلیفہ کے اطراف اس میں سارے اونچے اونچے ٹاورس ہیں جن کو برج بولتے ابراج الامارات جو وہاں سے لے کے ڈاؤن ٹاؤن سے لے کے جبل علی تک جبل علی مرینا تک پورے برج کھڑے ہوئے ہیں پورے ٹاور کھڑے ایسا دکھتا جیسا پورا جنگل ہے
टावर्स का। दुनिया में सबसे ज्यादा घना जंगल जो है दुबई के अंदर है, टावर्स का। यह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ये जो अरबी लोग हैं वो टावर ऊंचे ऊंचे इमारतें बनाने में कंपटीशन करेंगे। उसका देखा देखी कतर में और बहरीन में, कुवैत में, सऊदी अरब में, सारे अरब मुल्क में कंपटीशन हो रहा है, ऊंची ऊंची इमारतें बन रही है। बुर्ज खलीफा से भी ऊंची इमारत बनाना का काम चल रहा है सऊदी अरब में। अच्छा, दूसरी बात ये कि और एक हदीस फरमाई थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उस जमाने में तो लोग का बिल्कुल शर्म हया के साथ रहते थे, मगर उस जमाने में फरमाया कि एक जमाना ऐसा आएगा कि औरतें कपड़े पहनेंगी मगर वो उनका जिस्म नजर आएगा, कासियात अल आरियात जिसको बोले, कासियात वाला आरियात। तो वो भी आज साबित है। और आज के जमाने में देखो कि औरतों की ड्रेस कैसे है, ये भी हुजूर की एक बात है। अच्छा, कुरान शरीफ के जो मौजज़ात है उसके बारे में भी मैंने बता दिया कि कुरान शरीफ जो है उसमें से रोज एक नए मौजूद निकलते हैं। अगर आप कुरान शरीफ को मतलब के साथ पढ़ेंगे, तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे, समझ के पढ़ेंगे, तो आपको उसमें से रोज नए नए मौजूदात निकलते नजर आएंगे। ऐसा नहीं कि एक बार पढ़ लिया आपने तो वही वही दोबारा है, फिर दूसरे दिन पढ़े तो फिर वही दोबारा है, ऐसा नहीं। आप जब भी पढ़ेंगे आपको एक नया मौजूदा मिलेगा, उसके ऊपर गौर करना चाहिए। मगर कुरान को जब भी पढ़ेंगे उसकी हर एक आयत पे गौर करो, आपको नए नए मौजूदात निकलेंगे। ये भी कुरान का एक मौजूदा है। अच्छा, कुरान के बारे में मैंने सब बता दिया कि 23 साल में आया और 23 साल में ये तब्दील नहीं हुआ। 23 साल में उसका जो उसलूब है, उसका जो स्टाइल है, चेंज नहीं हुआ। दूसरी बात ये कि कुरान शरीफ के अंदर बहुत सारे सूरे ऐसे हैं जो बहुत लंबे लंबे हैं, बहुत दिनों के बाद आए, बहुत दिनों का फासले में आए, मगर उनके अंदर जो रदीफ और काफिया है, शेर का जो वजन है वो कांस्टेंट कायम है। ऐसा नहीं कि वो शेर 2 साल पहले आया था, बस 2 साल के बाद उसका वजन चेंज हो गया, ऐसा नहीं है। और वो जो उसके बारे में मैंने बताया कि उसके अंदर बहुत शेर शायरी बेहतरीन किस्म की है। और हमारा दिन आसान है, और हमारा दिन आसान के बारे में बता दिया कि मैंने हमारा कैसा आसान दिन है। अच्छा, दूसरी बात ये कि हदीस क्या है। हदीस ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इंस्ट्रक्शन लोगों को देते थे, हमारे जो आखिरी पैगंबर है, जो दीन कायम किया उन्होंने, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में आके दीन कायम किया और अपने रूल्स रेगुलेशन कायम किए और दुनिया में बताए कैसा कानून पे चलना है। इसलिए अल्लाह की हिदायत के ऊपर खुद चल के दिखाया, एक माशरा बना के दिखाया, और वो माशरे के अंदर अपने रूल्स रेगुलेशन बताए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हिदायत देते थे, जो इंस्ट्रक्शन देते थे, उसको हदीस के तौर पे लोगों ने लिख दिया है। हदीस की किताबें हैं और वो बिल्कुल ऑथेंटिक तरीके से लिखी है, उसके अंदर किसी किस्म की मिलावट नहीं है। और जो मिलावट हुई थी उनको लोगों ने निकाला है, बड़ी बड़ी जो तहकीक की है लोगों ने, वो हदीस है, जिसको मैंने बताया आपको कि हदीस जो है वो, इससे पहले मैंने बताया था कि हदीस बहुत ऑथेंटिक मौजूद है। और जैसे हम कुरान पढ़ते, तर्जुमे के साथ पढ़ने के लिए बोला मैंने, तो कुरान शरीफ तर्जुमे से पढ़ना चाहिए, वैसा हदीस को भी पढ़ना चाहिए। कि तो हमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं, 90% लोग ऐसे हैं, 99% जो हदीस की किताबें नहीं पढ़ते। कुरान तो भी कैसा भी पढ़ लेते हैं, मगर हदीस की किताब नहीं पढ़ने वाले बहुत है हमारे पास। तो कम से कम हदीस भी पढ़ना चाहिए। सारी हदीस की किताबें तो नहीं पढ़े। मिशकातुल मसाबी बोल के एक किताब है जो हदीसों का इंसाइक्लोपीडिया है, तकरीबन 4-5 किस्म की हदीसों की किताबों का मजमुआ है। उसके अंदर जो कॉमन कॉमन हदीसें थी वो जमा की हुई है। इसको बनाया है, लिखा है इमाम बगवी ने और खतीब तबरेजी ने। ये मिशकातुल मसाबी है। मैंने पढ़ा है मिशकातुल मसाबी दुबई में, और मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसा मैं हुजूर के ज़माने में मौजूद हूँ, खड़ा हुआ और वो हालात वाक़यात देख रहा हूँ। तो उसमें तकरीबन 6000 से ज़्यादा हदीसें मौजूद है, और वो सब पढ़ने के काबिल है। कम से कम ये तो ज़िंदगी में पढ़ना चाहिए। अच्छा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब का जिक्र, असहाब का जिक्र भी मैंने इससे पहले किया था। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो असहाब है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हम जो अब जो नया चैप्टर है, चैप्टर नंबर 16, इंशाल्लाह यहाँ से शुरू करेंगे। हमारा दीन आसान है। कुरान के मोजज़ात का तो मैंने जिक्र कर दिया था, इस्लाम के हक होने, वहाँ से शुरू, वहाँ तक तो कर दिया था। हम अभी अपना शुरू करेंगे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब से, वहाँ से शुरू करेंगे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब से। इंशाल्लाह अगला चैप्टर 16 नंबर होगा।